अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए मलिक सफदर हैत की एक और सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी सुनते हैं। एक सुबह मैं हस्बे मामूल तैयार होकर थाने पहुंचा तो पता चला कि मौजा कोट डोगरा की बिजली चली गई है और ये इतला देने वाला मेरा कांस्टेबल याकूब था। इन दिनों में कस्बा रसूलपुर तारक के थाने में तैनात था। मौजा कोट डोगरा मेरे थाने से लगभग 4 मील के फासले पर वाक़ था। मज़कूरा गांव कमोबेश 500 नफूस पर मुश्तमिल था। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक कोट डोगरा में 100-125 के करीब घर होंगे। इतला कुनिंदा कांस्टेबल को मैंने घूर कर देखा और कहा, याकूब, क्या तुम होशो हवास में हो? जी मलिक साहब, वो गहरी संजीदगी से बोला। मैंने आपसे कोई गलत बयानी नहीं की। ओए अल्लाह के बंदे, मैंने कांस्टेबल की आंखों में देखते हुए कहा, तुमने बताया है कि कोट डोगरा की बिजली चली गई है, जबकि मेरी मालूमात के मुताबिक वहाँ कभी बिजली थी ही नहीं। जनाब, मैं करंट वाली बिजली की बात नहीं कर रहा, वो जल्दी से बोला। मैंने सवालिया नज़रों से उसकी तरफ देखा और पूछा, फिर? मलिक साहब, बिजली कोट डोगरा की एक लड़की का नाम है, वो वजाहत करते हुए बोला। बाहर बरामदे में बिजली का बाप बैठा हुआ है। उसी ने मुझे बताया कि बिजली घर से गायब है। वो अपनी बेटी की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराने आया है। ओह, मैंने एक गहरी सांस खारिज करते हुए कहा, बिजली के बाप को अंदर भेजो। ओके सर। कांस्टेबल याकूब मुझे सल्यूट करके कमरे से निकल गया। थोड़ी देर पहले जब मैं बरामदे से गुजरकर अपने कमरे की तरफ आ रहा था तो मैंने वहां एक चौबी बेंच पर 2 अफराद को बैठे हुए देखा था। यकीनन इनमें से एक गुमशुदा बिजली का बाप होगा। कांस्टेबल ने मज़कूरा दोनों अफराद को मेरे पास भेज दिया। इनके चेहरों से परेशानी झलकती थी। मैंने नर्म लहजे में इन्हें बैठने को कहा और पूछा, तुम में से बिजली का बाप कौन है? जी मैं हूँ, एक ने भर्राई हुई आवाज़ में कहा। मेरा नाम खैरदीन है थानेदार साहब, और मैं बिजली की वजह से बहुत परेशान हूँ। खैरदीन की उम्र का अंदाज़ा मैंने 45 साल के करीब करीब कायम किया। वो दरमियाने कद का मालिक, गोल चेहरे वाला एक सादालो शख्स था। इस वक्त वो गहरी फिक्रमंदी में घिरा हुआ था। खैरदीन के साथ दूसरा शख्स उसका पड़ोसी था, जो मोरल सपोर्ट के लिए खैरदीन के हमरा चला आया था। मज़कूरा बंदे का नाम मकसूद अली था। खैरदीन, मैंने गुमशुदा लड़की के बाप की आंखों में देखते हुए पूछा, तुम्हारी बेटी कब और कहाँ से गायब हुई है? सरकार, वो रात को अच्छी खासी सोई थी, वो गुलूगीर आवाज़ में बोला, मगर सुबह वो अपनी चारपाई पर नहीं थी। मैंने पूरे पिंड में से ढूंढा मगर वो नहीं मिली मुझे कहीं पर भी। फिर किसी ने मुझे मशवरा दिया कि मुझे इस वाक़े की थाने में रिपोर्ट दर्ज कराना चाहिए। मैं मकसूद को लेकर आपके पास चला आया हूँ। तुम्हारी बेटी की उम्र कितनी है? मैंने पूछा। वो पिछले महीने पूरे 18 साल की हो गई है, उसने बताया। तुमने अपनी बेटी का नाम बिजली क्यों रखा है? मैंने इस्तफसार किया। यह भी भला कोई नाम हुआ? सरकार, बिजली का असल नाम शाजिया है, खैरदीन ने बताया, लेकिन बचपन ही में उसका नाम बिजली पड़ गया था और आज तक सब उसे बिजली ही बुलाते हैं। शाजिया बहुत तेज तर्रार लड़की है, इसी वजह से उसका नाम बिजली रख दिया गया था। बिजली के अलावा तुम्हारे और कितने बच्चे हैं? कोई नहीं थानेदार साहब, वो एक अफसरदा सी सांस खारिज करते हुए बोला। बिजली हमारी अकलौती औलाद है। हमारा सिर्फ 3 अफराद का कुनबा है, मैं, मेरी घरवाली बिल्किस और बिजली। मगर लम्हाती तवक्कुफ करके उसने डुबडुबाई हुई आंखों से मुझे देखा और बोला, पता नहीं बिजली कहाँ चली गई है। परेशान होने की ज़रूरत नहीं खैरदीन, मैंने तसल्ली भरे लहजे में कहा। तुम्हारी बेटी जहाँ भी होगी मैं इसे ढूंढ निकालूंगा, लेकिन इस मकसद को पाने के लिए तुम्हें मुझसे भरपूर ताउन करना होगा। अल्लाह आपकी ज़बान मुबारक करे थानेदार साहब, वो उम्मीद भरी नज़र से मुझे देखते हुए बोला। मैं आपसे हर किस्म का ताउन करने के लिए तैयार हूँ, बस किसी भी तरह आप मेरी बिजली को ढूंढ दें। क्या तुमने बिजली की सहेलियों से पूछताछ की? मैंने पूछा। बिजली की 3 गहरी सहेलियां हैं, फरजाना, सदफ और आरिफा, उसने बताया। मैंने इन तीनों से बिजली के बारे में कुरेद कुरेद कर पूछा है, लेकिन इनमें से कोई भी बिजली के बारे में कुछ नहीं जानती। तुमने बताया कि बिजली गुज़िश्ता रात को ठीक ठाक अपने घर में सोई थी और आज सुबह अपने बिस्तर पर मौजूद नहीं थी। मैंने खैरदीन के चेहरे पर निगाह जमाकर नर्म लहजे में कहा, इसका मतलब तो ये हुआ कि तुमने अभी तक बिजली की शादी नहीं की?
میرا اندازہ غلط تو نہیں؟ نہیں جناب، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اس زمانے میں گاؤں دیہات میں لڑکیوں کی شادی عموماً 15 اور 20 سال کی عمر کے درمیان ہو جایا کرتی تھی۔ اور اسی تناظر میں نے خیردین سے پوچھا، کیا تم نے کہیں بجلی کی منگنی وغیرہ کر رکھی ہے؟ نہیں سرکار، ابھی تک ایسا کوئی سلسلہ نہیں بنا، وہ دکھی لہجے میں بولا۔ ہم دونوں میاں بیوی کسی اچھے رشتے کی تلاشی میں تھے کہ بجلی اچانک غائب ہو گئی۔ اپنی بات کے اختتام پر وہ آنکھوں میں امڈ آنے والے آنسوؤں کو صاف کرنے لگا۔ میں نے تشفی بھرے انداز میں کہا، حوصلہ رکھو خیردین، میں جلد سے جلد تمہاری بیٹی کو بازیاب کرانے کی کوشش کروں گا۔ بس تم ایک نکتے کو ذہن میں رکھنا کہ کسی بھی مرحلے پر مجھ سے کوئی غلط بیانی نہ کرنا۔ میری بات سمجھ رہے ہو نا؟ جی چنگی طرح سمجھ گیا، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ میں مزید 15-20 منٹ تک خیردین اور اس کے پڑوسی مقصود سے مختلف نوعیت کے سوالات کرتا رہا، مگر اس پوچھ تاچھ کے نتیجے میں کوئی بھی ایسی بات سامنے نہ آ سکی جو بجلی کی تلاش میں ممدوح و معاون ثابت ہو سکتی۔ چنانچہ میں نے کوٹ ڈونگرہ جا کر تفتیش کرنے کا فیصلہ کیا اور ٹانگے میں بیٹھ کر مذکورہ گاؤں کی جانب روانہ ہو گیا۔ یہ وہی ٹانگا تھا جس میں خیردین اور مقصود علی تھانے آئے تھے۔ میں نے کانسٹیبل باسط کو بھی اپنے ساتھ لے لیا تھا۔ جیسا کہ میں نے بتایا، میرے تھانے سے موضع کوٹ ڈونگرہ کم و بیش 4 میل کے فاصلے پر واقع تھا اور اس وقت ہمارا ٹانگا مشرق سے مغرب کی سمت کچے راستے پر رواں دواں تھا۔ مذکورہ راستہ کھیتوں کے بیچوں بیچ سے گزرتا تھا۔ میں خیردین کے ساتھ ٹانگے کی اگلی سیٹ پر بیٹھا تھا اور ہمارے درمیان ہلکی پھلکی گفتگو کا سلسلہ بھی جاری تھا۔ اس دوران میں ہمارے بیچ جو باتیں ہوئیں، ان کا خلاصہ کچھ اس طرح ہے۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہو چکا، شازیہ عرف بجلی خیردین کی اکلوتی اولاد تھی۔ بجلی کی پیدائش کے وقت دائی کی کسی کوتاہی کے باعث بلقیس میں کچھ ایسی خرابی پیدا ہو گئی تھی جس کے سبب بلقیس مزید کوئی بچہ پیدا کرنے کے قابل نہیں رہی تھی، لہٰذا وہ میاں بیوی اپنی اکلوتی اولاد بجلی تک محدود ہو کر رہ گئے تھے۔ اکلوتی اولاد کی پرورش ایک کٹھن اور پیچیدہ کام ہے۔ اپنی اوقات اور حیثیت کے مطابق خیردین اور اس کی بیوی نے بڑے لاڈ اور پیار سے بجلی کی پرورش کی تھی۔ اس کے خوب ناز نخرے اٹھائے گئے تھے، جس کی وجہ سے وہ کافی حد تک ضدی اور خودسر ہو گئی تھی۔ اس پر بجلی کے مزاج کی تیزی اور طراری نے سونے پر سہاگے کا کام کیا تھا۔ وہ ایک پارہ صفت، منمانی کرنے والی، پٹاخہ قسم کی لڑکی کے روپ میں ابھر کر سامنے آئی تھی۔ پورے کوٹ ڈونگرہ میں بجلی کے چرچے تھے۔ خیردین قیام پاکستان کے وقت ہندوستان سے ہجرت کر کے پاکستان آیا تھا۔ وہ اس وقت جس مکان میں رہائش پذیر تھا، وہ گورنمنٹ کی طرف سے اسے الاٹ کیا گیا تھا۔ اس کے حصے میں 2-3 ایکڑ زمین بھی آئی تھی، جو بعد ازاں اس نے فروخت کر دی تھی، کیونکہ زمینداری اس کے بس کا کام نہیں تھا۔ زمین کی فروخت سے حاصل ہونے والی رقم سے اس نے مکان کے سامنے والے کمرے میں پرچون کی دکان کھول لی تھی۔ یہ کمرہ دراصل مکان کی بیٹھک تھا، جو اب کریانہ اسٹور کے طور پر استعمال ہو رہا تھا۔ آباد کاری کے وقت بعض شاطر لوگوں نے حکومتی عملے کے ساتھ ساز باز کر کے بہت زیادہ فائدے اٹھائے تھے۔ انہوں نے درجنوں سینکڑوں ایکڑ اراضی اور کئی مکان اپنے نام الاٹ کرا لیے تھے، لیکن مہاجرین کی اکثریت کے ساتھ خیردین جیسا یا اس سے بھی زیادہ بدتر سلوک کیا گیا تھا۔ پاکستان کے مورث وجود میں آنے سے لے کر آج تک پورے ملک میں کمزور کے ساتھ ناانصافی اور حق تلفی کا رویہ ایک عام سی بات ہے اور اب اسے روز مرہ کی حیثیت سے قبول کر لیا گیا ہے۔ کاش اس ارض پاک کو کوئی ایسا صاحب بصیرت حکمراں مل جائے جس کی گھٹی میں عدل و انصاف شامل ہو۔ خیردین کا کنبہ مختصر اور زندگی بہت سادہ تھی۔ وہ دن بھر پرچون کی دکان چلاتا تھا، جس سے ہونے والی آمدنی ان 3 افراد کی ضروریات کے لیے بہت کافی تھی۔ وہ مہینے میں ایک بار رسول پور تارڑ اور حافظ آباد کا چکر لگا لیا کرتا تھا۔ یہ خالصتاً کاروباری نوعیت کا پھیرا ہوتا تھا۔ وہ رسول پور تارڑ اور حافظ آباد کی تھوک کی مارکیٹ سے اپنی دکان کے لیے سودا وغیرہ خرید کر لایا کرتا تھا۔ زندگی امن و سکون سے گزر رہی تھی کہ ایک صبح پتہ چلا شازیہ عرف بجلی گھر سے غائب ہے۔ 10 بجے ہم کوٹ ڈونگرہ میں تھے۔ وہ 25 جولائی کا دن تھا۔ ساون کی شروعات ہو چکی تھی۔ آج صبح ہی سے مطلع ابر آلود تھا۔ جب ہم گاؤں میں داخل ہوئے، اس وقت بھی ہلکی پھوار کا سلسلہ جاری تھا۔ بادلوں سے ڈھکے آسمان نے دھوپ کے راستے میں ایک نامعلوم سی دیوار چین اٹھا رکھی تھی۔
خیردین کا گھر گاؤں کے وسط میں تھا۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد میں مذکورہ گھر کے اندر تھا۔ وہ 8 مرلے کا ایک کشادہ مکان تھا۔ کراچی کے رہائشی اس مکان کے رقبے کو کم و بیش 200 گز سمجھ لیں۔ مکان کی بیٹھک میں خیردین نے پرچون کی دکان کھول رکھی تھی، جس کا ایک دروازہ گلی میں اور دوسرا گھر کے اندرونی حصے کے صحن میں کھلتا تھا۔ داخلی دروازے سے اندر آئیں تو ایک کشادہ صحن سے سامنا ہوتا تھا۔ گھر کے پچھلے حصے میں 3 کمرے تھے، جن میں 2 پہلو بہ پہلو اور ایک سائڈ میں بنا ہوا تھا۔ اس سائڈ والے کمرے کے ساتھ ہی باورچی خانہ تھا اور یہ پورا مکان کچی مٹی سے تعمیر کیا گیا تھا اور خاصا ہوادار تھا۔ خیردین کی بیوی کلثوم ایک پستہ قامت خالص گھریلو عورت تھی، سادگی جس کے مزاج میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ خیردین سے میں راستے میں کافی بات چیت کر چکا تھا، لیکن کام کی کوئی بات میرے حتے نہیں لگی تھی۔ اس حوالے سے بلقیس نے بھی مجھے خاصا مایوس کیا۔ ان دونوں میاں بیوی سے حاصل ہونے والی معلومات کسی بھی زاویے سے گمشدہ بجلی کی بازیابی کے سلسلے میں کارآمد نظر نہیں آتی تھی۔ دونوں کا بیان ملتا جلتا تھا۔ رات کو وہ تینوں گھر کے صحن میں سوئے تھے۔ لگ بھگ نصف شب بوندا باندی کا سلسلہ شروع ہوا تو انہوں نے اپنی چارپائیاں برآمدے میں لگا لیں اور گہری نیند سو گئے۔ صبح جب بلقیس کی آنکھ کھلی تو بجلی اپنی چارپائی پر موجود نہیں تھی۔ بلقیس نے خیردین کو جگا کر صورتحال سے آگاہ کیا۔ اس کے بعد بجلی کی تلاش کا آغاز ہو گیا، وغیرہ وغیرہ۔ جب آپ لوگوں نے دیکھا کہ بجلی غائب ہے تو کیا تم دونوں میں سے کسی نے گھر کے داخلی دروازے کو چیک کیا تھا؟ میں نے اپنے طور پر معلومات حاصل کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا۔ جی تھانے دار صاحب، بلقیس اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولی۔ بجلی کو گھر کے اندر نہ پا کر میں نے دروازے کی طرف دیکھا تھا اور دروازہ بند تھا، اندر سے کنڈی بھی لگی ہوئی تھی۔ میں نے سرسراتے ہوئے لہجے میں دریافت کیا، کیا گھر کے اندر آنے یا باہر جانے کا کوئی اور راستہ بھی ہے؟ وہ دونوں بیک زبان ہو کر بولے، نہیں جناب، بس یہی ایک دروازہ ہے۔ مکان میں آمد و شد کا راستہ اگر اندر سے بند تھا اور اس دروازے پر کنڈی بھی چڑھی ہوئی تھی تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ بجلی مذکورہ دروازے سے نہیں نکلی ہوگی۔ میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا اور پھر کانسٹیبل کو مخاطب کرتے ہوئے ان الفاظ میں اضافہ کیا، باسط، تم ذرا چھت پر جا کر گرد و نواح کا جائزہ لے کر آؤ۔ اوکے سر۔ باسط یہ کہتے ہوئے میرے حکم کی تعمیل میں چل پڑا۔ میں نے خیردین کے مکان کا سروے کرتے ہوئے اس زینے کو دیکھ لیا تھا جو بیٹھک اور ایک اندرونی کمرے کے بیچ میں سے اوپر کو جاتا تھا۔ باسط اسی کچے زینے کی طرف بڑھا تھا۔ میں نے روئے سخن خیردین کی طرف موڑتے ہوئے گہری سنجیدگی سے کہا، تم نے بجلی کی 3 گہری سہیلیوں کا ذکر کیا تھا، کیا وہ تینوں بھی کوٹ ڈوگرہ ہی میں رہتی ہیں؟ جی بالکل۔ وہ سر کو اسباتی چنبش دیتے ہوئے بولا، فرزانہ، صدف اور عارفہ ادھر ہی رہتی ہیں سرکار۔ ایک کام کرو، میں نے پرسوچ انداز میں کہا، تم ان تینوں لڑکیوں کو یہاں لے آؤ، میں ان سے بھی پوچھ گچھ کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے امید ہے کہ ان تینوں میں سے کوئی ضرور بجلی کے غیاب پر روشنی ڈال سکے گی۔ بس مجھے ڈور کا کوئی ایسا سرا چاہیے جسے پکڑ کر میں دوسرے سرے تک پہنچ سکوں، اور مجھے یقین ہے تلاش کی اس ڈور کے دوسرے سرے پر بجلی سے لازماً ملاقات ہوگی۔ خیردین اس انداز میں گردن کو حرکت دینے لگا جیسے میری بات پوری طرح اس کی سمجھ میں آ گئی ہو۔ اس نے فرما برداری سے کہا، ٹھیک ہے جناب، میں ابھی ان تینوں کو بلا کر لاتا ہوں۔ خیردین کے جانے کے بعد میں نے بلقیس کی معیت میں گھر کے اندرونی حصے کا بھی جائزہ لے لیا۔ مجھے کسی کمرے سے ایسا کوئی ثبوت نہیں ملا جو بجلی کی تلاش میں مددگار ثابت ہو سکتا۔ میں تمام کمروں کا کونا کونا چھان کر برآمدے میں پہنچا تو چھت پر سے باسط کی آواز آئی، ملک صاحب، ذرا آپ اوپر آئیں۔ خیریت؟ میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، کوئی خاص بات؟ میں آپ کو کچھ دکھانا چاہتا ہوں، وہ سرسراتی ہوئی آواز میں بولا۔ کانسٹیبل کی آواز میں کوئی ایسی بات تھی کہ جس نے مجھے چونکنے پر مجبور کر دیا۔ میں نے بلقیس کو ادھر برآمدے ہی میں چھوڑا اور تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے کچے زینے کی جانب بڑھا۔ خیردین کے مکان کی چھت عقب سے ایک دوسرے مکان کے ساتھ ملی ہوئی تھی۔ میں نے باسط کے قریب پہنچ کر پوچھا، ہاں بھائی باسط، بتاؤ، تم مجھے کیا دکھانا چاہتے ہو؟ وہ مجھے اپنے ساتھ خیردین کی چھت سے ملحقہ دوسری چھت کے کنارے پر لے گیا، پھر ایک زینے کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بولا، وہ دیکھیں ملک صاحب، یہ زینہ اس پچھواڑے والے مکان کے اندر اترتا ہے۔ خیردین کے گھر کا کوئی بھی فرد اس چھت کے ذریعے اس مکان میں بآسانی اتر سکتا ہے اور پھر اس مکان کا دروازہ کھول کر باہر جا سکتا ہے۔
तो तुम ये कहना चाह रहे हो? मैंने बासित की सोच तक रसाई हासिल करते हुए कहा। बिजली इस रास्ते के जरिए गायब हुई है। जनाब, मेरा ज़हन तो यही कह रहा है। वो एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए बोला। बाकी आप मुझसे ज़्यादा समझदार हैं। कांस्टेबल बासित की आवाज़ में और बात में वजन था। मैंने पूछा, क्या तुमने इस घर के अंदर उतरकर मालूम किया है कि वहाँ कौन रहता है? नहीं मलिक साहब, वो नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोला। किसी के घर में इस तरह दाखिल होना मुझे अच्छा नहीं लगा। हालांकि इस जीने से नीचे उतरना बहुत आसान काम है। तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो बासित, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। बिला इजाज़त यूं किसी के घर में उतरना सरासर गैर अखलाकी और गैर कानूनी फ़ेल है। लम्हाती तवक्कुफ़ करके मैंने एक गहरी सांस खारिज की और फिर अपनी बात को मुकम्मल करते हुए कहा, तुम बाहर जाकर पिछवाड़े वाले इस घर के बारे में मालूमात हासिल करो। मैं जब तक बिजली की माँ को कुरेदने की कोशिश करता हूँ। ठीक है मलिक साहब, मैं जाता हूँ इस तरफ, वो फर्माबरदारी से बोला। हम दोनों छत से नीचे उतर आए। इस दौरान में बूंदाबांदी का सिलसिला रुक गया था। कांस्टेबल खैरदीन के घर से निकला तो मैं बिल्किस को लेकर बरामदे में बैठ गया। बिल्किस बीबी, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए हमदर्दी भरे लहजे में कहा, मुझे तुम्हारी बेटी की गुमशुदगी का सख्त अफसोस है और मेरी यही कोशिश है कि जल्द से जल्द बिजली को तलाश करके तुम्हारे हवाले कर दूं। अल्लाह आपका भला करे थानेदार साहब, वो मखमूम लहजे में बोली। मैं आपका ये एहसान जिंदगी भर याद रखूंगी। अगर मैं बिजली को बाजियाब करने में कामयाब हो गया था तो ये तुम पर मेरा कोई एहसान नहीं होगा बिल्किस बीबी, मैंने अपना ईयत भरे अंदाज में कहा, बल्कि इस तरह मैं अपना फ़र्ज निभाने में कामयाब हो जाऊंगा। बाकी जहाँ तक तुम्हारी दुआ का ताल्लुक है, तो मैंने थोड़ी देर को रुककर उसके चेहरे के तासुरात का जायज़ा लिया, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा, अल्लाह तो सबका भला ही करता है, लेकिन इंसान अक्सर अपने गलत फैसलों के ज़रिए अपना बुरा कर लेता है। मुझे उम्मीद है कि तुम ऐसा कोई काम नहीं करोगी। उसने पलकें झपकाईं, फिर उलझन ज़दा लहजे में बोली, थानेदार साहब, आपकी आखिरी बात मेरी समझ में नहीं आई। बस मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर तुम चाहती हो कि बिजली बाजियाब हो जाए तो तुम्हें मुझसे गलत बयानी नहीं करना चाहिए, मैंने उसकी आंखों में झांकते हुए कहा। मैं तुमसे जो भी पूछूं इसका सच्चा और खरा जवाब चाहिए मुझे। मेरी बात समझ रही हो ना? जी, अब आ गई समझ, वो सर को इस्बाती जुम्बिश देते हुए दुखी लहजे में बोली। मैं भला आपसे झूठ क्यों बोलूँगी? मेरी तो शदीद ख्वाहिश है कि बिजली अभी और इसी वक्त मुझे मिल जाए। अभी और इसी वक्त। बिजली नहीं मिली तो भी मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि बहुत जल्द वो तुम्हारी आंखों के सामने होगी, मैंने हौसला बख्श लहजे में कहा। फिर घर के दाखिली दरवाजे की सिमत इशारा करते हुए इन अल्फाज में इजाफा किया, आज सुबह जब तुम दोनों मियाँ बीवी सोकर उठे तो दरवाज़ा बंद था और अंदर से कुंडी भी छड़ी हुई थी, लेकिन बिजली गायब थी। हैं? जी ऐसा ही है, वो नहीब सी आवाज़ में बोली। इसका वाज़ेह मतलब ये हुआ कि बिजली घर के अंदर से बाहर नहीं गई, मैंने मुतदिल अंदाज में कहा, और ये भी तय है कि वो जहाँ भी गई है अपनी मर्जी से गई है। अगर इसके साथ जोर ज़बरदस्ती की गई होती तो ये मुमकिन नहीं था कि आप दोनों इस मुजरिमाना कार्रवाई से बेखबर रहते। मैं गलत तो नहीं कह रहा ना? मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा थानेदार साहब, वो दोनों हाथों से अपने सर को थामते हुए बोली। पता नहीं इस कुड़ी ने हमें किस मुसीबत में डाल दिया है। बस मैं तो यही दुआ कर रही हूँ कि अल्लाह खैर करे और मेरी बिजली सही सलामत हो। बिल्किस बीबी, मेरी बात गौर से सुनो, मैंने गंभीर अंदाज में कहा। मुझे इस अमर में कोई शक नहीं है कि बिजली जहाँ भी है सही सलामत तो बखैरियत है, क्योंकि वो अपनी मर्जी से गई है और मैंने इसके जाने का रास्ता भी दरियाफ्त कर लिया है। कौन सा रास्ता? उसने चौंक कर मेरी तरफ देखा। वो रास्ता मैं बाद में बताऊंगा, मैंने मायना खेज अंदाज में कहा। इससे पहले तुम्हें मेरे एक सवाल का जवाब देना होगा और बहुत सोच समझ कर देना होगा, क्योंकि अगर तुमने मुझसे कुछ छुपाने की कोशिश की तो फिर बिजली तुम्हें कभी नहीं मिलेगी। ये जुमला मैंने उसके जज्बात में हलचल मचाने के लिए अदा किया था। इस जुमले का बिल्किस पर गहरा असर हुआ और वो तड़प कर बोली, थानेदार साहब, आप ऐसी बात तो ना करें। बिजली हमारी बहुत ही लाडली बेटी है, अब हम उसके बगैर जिंदा रहने का तसव्वुर भी नहीं कर सकते। वो रुहासी हो गई। आप किसी भी तरह बिजली को ढूंढ निकालें। मैं सोने रब की कसम खाती हूँ कि आप मुझसे जो भी सवाल करेंगे मैं उसका 16 आने सच्चा और खरा जवाब दूंगी। बिजली की अभी कहीं मंगनी नहीं हुई और अभी तक आप लोगों के सामने उसका कोई रिश्ता भी मौजूद नहीं, मैंने इन्हीं की फराहम करदा मालूमात की रोशनी में कहा। लेकिन हालात व वाक़यात ये बताते हैं कि बिजली अपनी मर्जी से गई है
और इससे एक ही बात जाहिर होती है कि वो किसी के साथ गई है, किसी मर्द के साथ। बिल्किस बीवी के चेहरे पर एक रंग सा आकर गुजर गया। मुझे ये अंदाज़ा कायम करने में कतन कोई दुश्वारी महसूस नहीं हुई कि मैंने जो नुक्ता उठाया था उसके हवाले से बिल्किस के जहन में कुछ था ज़रूर। वो चंद लम्हा तक टटोलती हुई नज़र से मुझे देखती रही और फिर सरसराती हुई आवाज़ में बोली, कौन? किसके साथ गई है वो? ये तो तुमने मुझे बताना है बिल्किस बीवी। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, मैं कोट डोंगरा में पहली मर्तबा आया हूँ, यहाँ के किसी मर्द से वाकिफ नहीं हूँ। तुम बताओ, क्या बिजली का गांव के किसी मर्द के साथ कोई चक्कर चल रहा था? ऐसी कोई बात नहीं थानेदार साहब, वो जल्दी से बोली। मेरी बिजली का किसी के भी मर्द में ध्यान नहीं था। हाँ अलबत्ता। वो बोलते बोलते अचानक रुक गई तो मैंने इस्तफसार किया, अलबत्ता क्या? खादिम हुसैन कोचवान का लड़का बिजली में दिलचस्पी रखता था। वो सरसरी अंदाज में बोली, लेकिन बिजली ने कभी उसकी हौसला अफजाई नहीं की। खादिम हुसैन के लड़के का नाम क्या है? मैंने पूछा। और वो क्या करता है? उसका नाम असगर है जी, बिल्किस ने बताया, और वो बस आवारागर्दी करता है या फिर बिजली को देखकर ठंडी आहें भरता है। बिजली की गुमशुदगी का मामला रफ्ता रफ्ता ढप पर आ रहा था। असगर का नाम सामने आने पर मुझे यूं महसूस होने लगा था कि बादशाह ये लड़का इस केस की एक कड़ी साबित होगा। मैंने कुरैत का अमल जारी रखते हुए बिल्किस बीवी से पूछा, यह भी तो हो सकता है कि बिजली भी असगर में दिलचस्पी रखती हो? सवाल ही पैदा नहीं होता थानेदार साहब, वो अटल लहजे में बोली। तुम ये बात इतने वसूख से कैसे कह रही हो? मैंने और खैरदीन ने असगर के हवाले से बिजली से बात की थी, वो वजाहत करते हुए बोली। बिजली ने साफ अल्फाज में कह दिया था कि वो असगर को नापसंद करती है। अगर कभी खादिम हुसैन कोचवान या उसकी बीवी जुबैदा असगर का रिश्ता लेकर आए तो हम इन्हें वाज़ेह तौर पर जवाब दे दें। अगर बिजली की असगर में ज़रा सी भी दिलचस्पी होती तो वो इतनी सख्त बात कभी ना करती। मंतकी तौर पर तो तुम्हारी बात बिल्कुल दुरुस्त है बिल्किस बीवी, मैंने एक गहरी सांस खारिज करते हुए कहा, लेकिन दिल के मामलात में मंतक और अकल की नहीं चलती। ये भी तो हो सकता है कि बिजली भी असगर को पसंद करती हो और उसने अपनी पसंदीदगी को छुपाने के लिए इस किस्म की बात की हो। आपकी मर्जी है, जो भी समझें थानेदार साहब, वो अफसरदा लहजे में बोली। मैंने हकीकत आपको बता दी है। तुम्हारे घर के पीछे किसका घर है? मैंने पूछा। वहाँ बाबा जमाला रहता है, बिल्किस ने बताया। आपने ये सवाल क्यों किया? तुम्हारे घर की छत बाबा जमाला के घर की छत के साथ मिली हुई है, मैंने उसके चेहरे पर निगाह जमाते हुए कहा। मैंने थोड़ी देर पहले किसी दूसरे रास्ते का जिक्र किया था। मैं समझता हूँ कि बिजली तुम दोनों को सोता छोड़कर अपने मकान की छत पर पहुंची होगी और फिर बाबा जमाला के मकान में उतरकर उसके दरवाजे से बाहर निकल गई होगी। क्या तुम लोगों ने बाबा जमाला या उसके घर वालों से पूछताछ की? बाबा जमाला इस घर में अकेला ही रहता है, बिल्किस ने बताया। उसने शादी की नहीं, इसलिए बीवी बच्चों का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके करीबी रिश्तेदार भी नहीं हैं। हमने इसे हमेशा अकेला ही देखा है। बिल्किस की ज़बानी मुझे बाबा जमाला के बारे में मज़ीद पता चला कि उसका असल नाम जमालदीन था, लेकिन वो बाबा जमाला के नाम से कोट डोंगरा में मशहूर था। इसकी उम्र 60 से ज़्यादा थी। इसने एक गधा पाल रखा था जो उसके लिए सवारी और धंधे के काम आता था। बाबा जमाला अपने घर में मिट्टी के बर्तन तैयार करता था और फिर इन बर्तनों को गधे पर लाद कर गाँव-गाँव घूमकर उन्हें फरोख्त करके अपनी रोजी रोटी का बंदोबस्त करता था। अपने घर के सारे काम, सफाई सुथराई और खाना पकाना बाबा जमाला खुद अपने हाथों से करता था। वो लोगों से ज़्यादा मेलजोल नहीं रखता था। वो अपने हाल में मस्त रहने वाला बंदा था। बाबा जमाला पंजवक्ता नमाजी भी था। मैं बिल्किस बीवी के साथ बातचीत में मसरूफ था कि कांस्टेबल लौट आया। इस दौरान में बासित ने बाबा जमाला के बारे में अच्छी तरह मालूमात इकट्ठा कर ली थीं। बिल्किस के बयान से वो सब बातें लग्गा खाती थीं। बासित ने बाबा जमाला से बात भी की थी। मुझे कांस्टेबल के चेहरे पर दबा दबा सा जोश दिखाई दिया तो मैं समझ गया कि उसके पास कोई ख़ास खबर है। मैंने खासे करारे लहजे में पूछा, हाँ भाई, उधर की क्या रिपोर्ट है? मेरा अंदाज़ा 100% दुरुस्त निकला मलिक साहब, वो मजबूत लहजे में बोला। बिजली आधी रात के बाद और फजर के अजान से पहले किसी वक्त अपने घर से बाबा जमाले के घर में पहुंची थी और फिर उसका दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गई थी। क्या बाबा जमाला ने बिजली को अपने घर से निकलते देखा था? मैंने इज़्तिरारी लहजे में इस्तफसार किया। या उसने बिजली को छत से अपने घर में उतरते देखा हो? ऐसी कोई बात नहीं मलिक साहब, वो रसानियत भरे लहजे में बोला।
मैं पूछे बिना न रह सका, फिर कैसी बात है बासित? बाबा जमाला फजर की नमाज गांव की मस्जिद में बाजमात अदा करता है मलिक साहब, कांस्टेबल वजाहत करते हुए बोला। उसने मुझे बताया है कि जब वो घर से निकलने लगा तो ये देखकर हैरान रह गया कि दरवाज़ा खुला हुआ था, जबकि इसे अच्छी तरह याद था कि रात को सोने से पहले न सिर्फ ये कि उसने घर का दरवाज़ा बंद किया था, बल्कि उसकी कुंडी भी चढ़ाई हुई थी। ओह! मैं एक गहरी सांस लेकर रह गया, फिर बिल्किस की तरफ देखते हुए कहा, बिजली किस रास्ते से गई है ये तो पता चल गया। अब मुझे सुराग लगाना है इस बंदे का जिसके साथ वो फरार हुई है। अगर वो बंदा मुझे मिल गया, और मुझे यकीन है कि वो ज़रूर मिलेगा, तो बिजली भी उसके साथ ही मिलेगी। आप ये कहना चाह रहे हैं कि? बिल्किस बीबी बिखरी हुई आवाज़ में बोली, बिजली घर से भाग गई है। मैंने इस बात में गर्दन हिलाने पर इत्तेफाक किया। इस बात में किसी शक व शुबे की गुंजाइश न थी कि बिजली अपनी मर्जी से गायब हुई थी। घर में इसके साथ ऐसा कोई मसला नहीं था जो सोचा जाता कि वो फरार या खुदकुशी के इरादे से निकली होगी। हकीकत यही थी कि वो किसी के साथ फरार हुई थी, और ये किसी मेरे लिए बड़ी अहमियत का हामिल था। वो बिजली की गुमशुदगी का तहर्रुक था। अगर वो मेरे हत्थे चढ़ जाता तो फिर बिजली को बाजियाब करना चंदा मुश्किल न होता। ये भी तय था कि वो किसी, अगर मौजा कोट डोगरा का वसनीक था तो वो भी बिजली की तरह गांव से गायब होगा। लगभग आधे घंटे के बाद खैरुद्दीन 2 लड़कियों को लेकर आ गया। इनमें से एक सदफ और दूसरी आरफा थी। फरजाना के बारे में खैरुद्दीन ने बताया कि उसका बच्चा बीमार है, इसलिए वो अपने बच्चे को छोड़कर नहीं आ सकती। फरजाना शादीशुदा थी और उसका 1 साल का एक लड़का था। फरजाना की शादी 2 साल पहले ही गांव के एक शख्स से हुई थी। सदफ और आरिफा बिजली की तरह अभी तक गैर शादीशुदा थीं, और इनकी उम्रें अलल तरतीब 18 और 17 साल थीं। मैं 20-25 मिनट तक इन दोनों लड़कियों का इंटरव्यू करता रहा, लेकिन मुझे कोई भी ऐसी बात मालूम ना हो सकी जिससे बिजली की तलाश में कोई मदद मिल सकती। असगर के हवाले से इन दोनों का मौक़िफ़ भी वही था जो बिल्किस का था। उन्होंने इस अम्र की तस्दीक की कि असगर बिजली से मोहब्बत का दावेदार था, लेकिन बिजली को उसकी ज़ात में कोई दिलचस्पी नहीं थी। ये असगर का यकतरफा इश्क था। इस सूरत हाल ने मेरे जहन को उलझा दिया, और मैं खैरुद्दीन के घर से निकलकर खादिम हुसैन कोचवान के घर की सिमत चल पड़ा। असगर खादिम हुसैन का बेटा था। खादिम हुसैन का घर ज़्यादा दूर नहीं था। हम 1 मिनट में वहाँ पहुँच गए। इस वक्त खादिम हुसैन घर के अंदर मौजूद नहीं था। ताहम उसकी बीवी जुबैदा को जब पता चला कि मैं इस इलाके का थानेदार हूँ और बिजली की गुमशुदगी के हवाले से तफ्तीश कर रहा हूँ, तो उसने मुझे और बासित को घर के अंदर बुला लिया। हमें बैठक में बिठाने के बाद उसने बताया, खादिम हुसैन टांगा लेकर गया हुआ है और उसकी वापसी शाम तक होगी। कोई बात नहीं जुबैदा बीबी, मैंने उसके चेहरे के तासुरात का जायजा लेते हुए कहा, बस तुम्ही से मैं चंद सवालात कर लेता हूँ। आखिर असगर तुम्हारा बेटा भी तो है। मैंने आखिरी जुमला बड़े मायनेखेज अंदाज में अदा किया था। वो चौंक कर मेरी तरफ देखने लगी और बोली, जी बिल्कुल, असगर मेरा और खादिम हुसैन का बेटा है। लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आई कि आप तो बिजली को तलाश करते फिर रहे हैं, फिर मेरे असगर का यहाँ क्या जिक्र? जुबैदा की उम्र 45 साल रही होगी। वो सांवले रंग की एक फरबा और पस्ता कामत औरत थी। उसकी आंखों में खास नौयत की होशियारी पाई जाती थी। बाद अज़ां मुझे पता चला कि असगर के अलावा इनके 2 बच्चे और भी थे, और ये दोनों लड़कियां थीं। 15 साल की जरीना और 12 साल की नसीम। असगर कमोबेश 20 साल का था। जब तुम्हारे बेटे का नाम बिजली के साथ जुड़ा हुआ है, तो फिर बिजली की गुमशुदगी पर सबसे पहले असगर ही का जिक्र आएगा। मैंने इसकी आंखों में देखते हुए मायनेखेज लहजे में कहा, है कि नहीं? ये क्या बात कर दी आपने? वो बुरा सा मुंह बनाते हुए बोली, असगर का बिजली से क्या वास्ता? वास्ता है तो मैं तुम्हारे दरवाजे तक पहुंचा हूं ना। मैंने कदरे सख्त लहजे में कहा, तुम अपने बेटे के करतूतों पर पर्दा डालने की कोशिश ना करो। मुझे पता चल चुका है कि असगर बिजली के इश्क में गिरफ्तार था। ये असगर का पागलपन है थानेदार साहब, वो उकताए हुए लहजे में बोली। मैं 1000 बार इस नालायक को समझा चुकी हूँ कि इश्क विश्क के चक्कर में सिवाय ख्वारी के कुछ नहीं रखा। मैंने क्या खट लिया जो वो कोई कारनामा अंजाम दे डालेगा? बात के इख्तिताम पर उसकी आंखों में उदासी उतर आई थी। मेरे कुरेदने पर उसने बताया कि उसने खादिम हुसैन से मोहब्बत की थी। इनकी शादी भी हो गई, लेकिन जुबैदा के बयान के मुताबिक खादिम हुसैन ने इसकी वो कदर नहीं की जिसकी वो तवक्को कर रही थी। फिर जुबैदा को यह भी अफसोस था
کہ خادم حسین میں ترقی کرنے کے جراثیم نہیں تھے، وہ کوچوانی میں خوش تھا، جبکہ زبیدہ کی خواہشات کہیں زیادہ تھیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ عاشقی اصغر کی گھٹی میں شامل ہے، میں نے طنزیہ انداز میں کہا۔ وہ اپنی خاندانی روایات کو آگے بڑھا رہا ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں تھانے دار صاحب، وہ جلدی سے بولی۔ اصغر اندھا ہو گیا ہے جو بجلی کے چکر میں پھنسا ہوا ہے، ورنہ وہ لڑکی اس قابل نہیں کہ اسے کوئی اپنے گھر کی عزت بنائے۔ یہ ایک نئی بات سامنے آئی تھی۔ میں نے ٹٹولنے والی نظر سے زبیدہ کو دیکھا اور پوچھا، کیوں؟ بجلی میں ایسی کون سی خرابی ہے کہ اسے گھر کی عزت نہیں بنایا جا سکتا؟ بس رہنے دیں تھانے دار صاحب، وہ عجیب سے لہجے میں بولی۔ میرا منہ نہ کھلوائیں تو اچھا ہے۔ میرے خیال میں تم منہ کھول ہی لو تو زیادہ اچھا ہوگا، میں نے اس کے چہرے پر نگاہ جماتے ہوئے کہا۔ اس طرح ہو سکتا ہے کہ میں حقیقت کی تہہ میں اتر کر بجلی کو تلاش کرنے میں کامیاب ہو جاؤں۔ پتہ نہیں جناب، اس بجلی نے کیسے کیسے لوگوں کو اپنے پیچھے لگا رکھا ہے۔ وہ اپنے ہاتھ کو ہوا میں لہراتے ہوئے بولی۔ پچھلے دنوں تارا نے میرے پتر کو سنگین نتائج کی دھمکی بھی دی تھی۔ زبیدہ بی بی ایک پر ایک انکشاف کیے جا رہی تھی۔ میں نے گہری سنجیدگی سے پوچھا، یہ تارا کون ہے؟ نصیرہ ماچھن کا لڑکا، وہ برا سا منہ بناتے ہوئے بولی۔ نام تو اس کا ستار ہے، لیکن پورے پنڈ میں وہ تارا کے نام سے مشہور ہے۔ اکثر لوگ اس سے ڈرتے ہیں، وہ بڑا بدمعاش بنا پھرتا ہے۔ اوہ، تو یہ بات ہے، میں نے اس کے بیان میں دلچسپی لیتے ہوئے کہا اور پھر پوچھا، تارا نے تمہارے بیٹے کو کیوں دھمکی دی تھی؟ تارا نے اصغر سے کہا کہ بجلی سے دور رہو ورنہ تمہارے حق میں اچھا نہیں ہوگا۔ اس نے بتایا، تارا بجلی کو اپنی جائیداد سمجھتا ہے۔ میں نے بجلی کے معاملے میں خیرتین اور بلقیس سے تفصیلی بات کی ہے، میں نے کہا۔ انہوں نے تارا کا کوئی ذکر نہیں کیا، اور تم کہہ رہی ہو کہ تارا بجلی کو اپنی ملکیت سمجھتا ہے؟ وہ دونوں اپنی اکلوتی بیٹی کے بارے میں خوش فہمیوں میں مبتلا ہیں، وہ استہزائیہ لہجے میں بولی۔ انہوں نے بے جا لاڈ پیار سے بجلی کو بگاڑ دیا ہے، وہ خود سر اور ضدی بن چکی ہے، مگر خیردین اور بلقیس اسے ابھی تک دودھ پیتی معصوم بچی سمجھتے ہیں۔ میں نے یہ بات خاص طور پر محسوس کی تھی کہ زبیدہ بجلی اور اس کے والدین کے لیے اپنے دل میں اچھے جذبات نہیں رکھتی تھی۔ شاید اس کا سبب یہ ہو کہ بجلی نے اس کے بیٹے کی سوچ کو اپنی گرفت میں لے رکھا تھا۔ اس معاملے میں مائیں بہت حساس ہوتی ہیں، یہاں تک کہ اگر ان کا بیٹا اپنی منکوہہ میں بھی حد سے زیادہ دلچسپی لینے لگے تو انہیں پریشانی لاحق ہو جاتی ہے۔ بجلی تو پھر بھی ایک غیر لڑکی تھی۔ بیٹا، میں نے اس کی تسلی کی خاطر کہا، میں تارا کو خود دیکھ لوں گا کہ وہ کتنا بڑا بدمعاش ہے۔ ابھی تو میں تمہارے بیٹے سے چند باتیں کرنے آیا ہوں۔ بتاؤ، اصغر کہاں ہے؟ اصغر تو گھر میں نہیں ہے جی، وہ سادہ سے لہجے میں بولی۔ اس کے جواب نے مجھے چونکنے پر مجبور کر دیا۔ میں نے پوچھا، وہ گھر میں نہیں تو پھر کدھر گیا ہے؟ وہ پنڈی بھٹیاں گیا ہے، اس نے جواب دیا۔ کب گیا ہے وہ پنڈی بھٹیاں؟ میں نے سرسراتے ہوئے لہجے میں استفسار کیا۔ میرا تھانہ یعنی کہ رسول پور تارڑ پنڈی بھٹیاں اور حافظ آباد کے درمیان واقع تھا۔ کوٹ ڈونگرہ سے پنڈی بھٹیاں جانے کے لیے رسول پور تارڑ سے گزرنا پڑتا تھا۔ اصغر کل دوپہر میں گھر سے نکلا تھا جی، زبیدہ نے بتایا۔ ادھر پنڈی بھٹیاں میں میری بڑی بہن صفیہ رہتی ہے، اصغر اپنی خالہ کے پاس 2-4 دن رہ کے آ جائے گا۔ اصغر کل دوپہر میں گھر سے نکلا اور گزشتہ رات بجلی غائب ہو گئی، میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا۔ پھر زبیدہ کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا، یہ بڑا عجیب اتفاق نہیں ہے؟ وہ چند لمحات تک متذبذب نظر سے مجھے تکتی رہی اور پھر شکالود لہجے میں بولی، بس آپ یہ تو نہیں سمجھ رہے کہیں کہ اصغر بجلی کو بھگا کر لے گیا ہے؟ بالکل میں ایسا ہی سوچ رہا ہوں زبیدہ بی بی، میں نے صاف گوئی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ کیا ناممکن تو نہیں ہے نا یہ؟ تھانے دار صاحب، وہ دونوں ہاتھ جوڑتے ہوئے بولی، آپ میرے پتر کو اس معاملے میں نہ گھسیٹیں۔ بجلی نے کبھی اسے گھاس نہیں ڈالی، اس کے ساتھ بھاگے گی کیسے؟ میں نے ایک امکانی بات کی ہے، میں نے اس کی آنکھوں میں بدستور جھانکتے ہوئے کہا۔ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ ان دونوں میں گہرا ربط ضبط ہو، مگر بجلی نے اس بات کو گاؤں والوں سے چھپا رکھا ہو۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھانے دار صاحب، وہ پورے تیقن سے بولی۔ میں اصغر کو اچھی طرح جانتی ہوں، آپ کی تسلی کے لیے میں آپ کو صفیہ کا مکمل ایڈریس دیتی ہوں، آپ پنڈی بھٹیاں جا کر چیک کر لیں، انشاءاللہ میرا بیٹا آپ کو ادھر ہی ملے گا، اور بجلی اس کے ساتھ نہیں ہوگی۔ صفیہ آپ کو یہ بھی بتائے گی کہ اصغر کل کتنے بجے وہاں پہنچا تھا، وہ تو میں لازمی چیک کروں گا، میں نے ٹھوس لہجے میں کہا۔ ویسے تمہارا کیا خیال ہے، اگر بجلی اصغر کے ساتھ نہیں گئی تو پھر وہ کہاں غائب ہوئی ہے؟
मेरी जूती जाने वो कहाँ गर्क हुई है। वो नफरत आमेज लहजे में बोली। इस कमीनी ने तो हमारा जीना हराम कर दिया है। जब तक वो गांव में थी तो मेरे असगर को उसने दीवाना बना रखा था। अब कहीं दफा हुई है तो पुलिस ने मेरा दरवाजा देख लिया है। फिर वो दोनों हाथ उठाकर आसमान की तरफ देखते हुए फरियादी लहजे में बोली, मेरे सोनिया रब्बा, हमें इस मुसीबत से निकाल। मैं मजीद 15-20 मिनट तक जुबैदा से सवाल जवाब करता रहा, लेकिन कोई मुफीद बात मालूम न हो सकी। मैंने पिंडी भटिया में इसकी बहन सफिया का एड्रेस नोट किया और इसके घर से निकल आया। अगर बिजली किसी भी जाविये से असगर में कोई दिलचस्पी नहीं लेती थी तो फिर इनका एक साथ कहीं जाना खारिज इम्कान था, क्योंकि इनके कोट डोगरा से निकलने के औकात में कम व बेश 12 घंटे का फर्क था। मलिक साहब, अब किस तरफ जाने का इरादा है? बासित ने मुझसे पूछा। बिजली का मामला तो एक जगह आकर रुक गया है। क्या आप दोबारा खैरुद्दीन के घर जा रहे हैं? अगर खैरुद्दीन से मुलाकात की जरूरत पेश आई तो उधर का चक्कर भी लगाएंगे, मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा। फिलहाल तो मैं तारा की खबर लेना चाहता हूँ। जरा पता तो चले कि वो बिजली का चौकीदार क्यों बना हुआ है। अगर जुबैदा ने किसी गलत बयानी से काम नहीं लिया तो मुझे उम्मीद है तारा से मुलाकात खासी सूदमंद साबित होगी। खादिम हुसैन कोचवान के घर से निकलते हुए मैंने जुबैदा से नजीरा माछन के घर की लोकेशन अच्छी तरह समझ ली थी। तारा और नजीरा माछन का अकलौता और बिगड़ा हुआ बेटा था और मुबैना तौर पर वो गांव में गुंडागर्दी करता था। मुझे भी ऐसा ही महसूस हो रहा है, कांस्टेबल ने ताकीदी अंदाज में कहा। इस वक्त बूंदाबांदी का सिलसिला रुका हुआ था, ताहम अभी तक आसमान गहरे बादलों से ढका हुआ था, यानी किसी भी वक्त बारिश शुरू हो सकती थी। नजीरा माछन का घर ज्यादा दूर नहीं था। हम एक गली से निकलकर दूसरी गली में दाखिल हुए तो एक दराज कामत शख्स ने मेरे नज़दीक आकर शाइस्ता लहजे में कहा, अस्सलाम वालेकुम थानेदार साहब। इस शख्स ने हल्की सी दाढ़ी भी रखी हुई थी। उसका रंग गंदमी और उम्र 35 और 40 के दरमियान रही होगी। इस पर निगाह पड़ते ही मुझे ऐसे लगा जैसे मैंने इसे पहले भी कहीं देखा हो, लेकिन फौरी तौर पर याद न आ सका कि आज से पहले कहाँ मुलाकात हुई थी हमारी। वालेकुम सलाम, मैंने उसके सलाम का जवाब देते हुए सवालिया नज़र से उसकी तरफ देखा। मेरा नाम मास्टर इनायत है। वो मुसाफिर के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाते हुए बदस्तूर शाइस्ता अंदाज में बोला। उसने मेरी निगाह में छुपे इस्तफसार को पढ़ लिया था, इसीलिए उसने अपना तारुफ कराना ज़रूरी समझा था। अपनी बातचीत और अंदाज से वो एक तालीम याफ्ता और समझदार इंसान लगता था। मैंने इससे हाथ मिलाते हुए खुशदिली से कहा, मास्टर साहब, मुझे ऐसा क्यों महसूस हो रहा है कि हम पहले भी कहीं मिल चुके हैं। यह हमारी पहली मुलाकात है जनाब, वो रसानियत भरे लहजे में बोला। हाँ, ये हो सकता है। क्या आपने कुछ देर पहले मुझे खैरुद्दीन के घर के आसपास देखा हो? जब मुझे पता चला कि थानेदार साहब बिजली की गुमशुदगी के सिलसिले में तफ्तीश करने कोट डोगरा आए हैं तो मैं अपने घर से निकलकर सीधा खैरुद्दीन के घर पहुंचा था, लेकिन जब तक आप खादिम हुसैन के घर की तरफ चल पड़े थे, चुनाचे मैं भी इधर ही आ गया और अब आपसे मिलने का मौका मैसर आ गया। उसकी वजाहत खत्म हुई तो मैंने टटोलने वाले अंदाज में पूछा, मास्टर जी, खैरियत तो है ना? आप मुझसे मिलने के लिए इतने बेताब क्यों हो रहे हैं? खैरियत कहाँ है जनाब, वो गहरी संजीदगी से बोला। इस गांव से एक जवान जहान लड़की गायब हो गई है। मैं आपसे इसलिए मिलना चाहता था ताकि पता चले कि आपने बिजली की तलाश के सिलसिले में अब तक क्या पेशरफ्त की है। लम्हाती तवक्कुफ करके उसने एक आसूदा सांस खारिज की और फिर इजाफा करते हुए बोला, कोट डोगरा एक छोटा सा गांव है। हम सब लोग यहाँ एक खानदान की तरह रहते हैं। एक दूसरे के दुख सुख में शरीक होना और हत्तुल मकतूर एक दूसरे की मदद करना हमारा फर्ज बनता है। मैं जानता हूँ बिजली की गुमशुदगी पर खैरुद्दीन और बिलकिस सख्त परेशान हैं। मुझे भी इस वाक़ये का सख्त अफसोस है। अगर मैं बिजली की तलाश के हवाले से आपकी कोई मदद कर सकता हूँ तो मुझे ज़रूर बताएं। आपके काम आकर मुझे खुशी होगी। मास्टर इनायत एक पुरखुलूस और हमदर्द इंसान होने के साथ साथ सख्त बातूनी शख्स भी था। बहरहाल इसके इखलास और इंसान दोस्ती के पेश नज़र मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, मास्टर जी, आपकी इस पुरखुलूस पेशकश के लिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। अगर आपका ताउन बिजली को ढूंढने में मुफीद साबित हुआ तो ये पुलिस डिपार्टमेंट के अलावा कोट डोगरा पर भी आपका एहसान होगा, लेकिन इस डगर पर कदम रखने से पहले आपको चंद बातें ज़हन नशीन करना होंगी। वो सवालिया नज़र से मुझे देखते हुए बोला, कौन सी बातें जनाब? बिजली ना तो गायब हुई है और ना ही उसकी गैर मौजूदगी को गुमशुदगी के खाते में डाला जा सकता है।
मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, मेरी अब तक की तहकीक के मुताबिक वो जहां भी गई है अपनी मर्जी और खुशी से गई है, और इस अमर में भी मुझे कोई शक नहीं कि वो कोट डोगरा के किसी बसने के साथ घर से भागी है। और जाहिर है वो जिस शख्स के साथ भी गई है वो इस वक्त गांव में मौजूद नहीं होगा। आप मेरी बात समझ रहे हैं ना? ओ, वो एक पुरतशवीश और गहरी सांस खारिज करते हुए बोला, आपकी बात मेरी समझ में आ रही है थानेदार साहब। आप इसीलिए खादिम हुसैन के घर गए थे क्योंकि उसका बेटा असगर इस वक्त कोट डोगरा में मौजूद नहीं। बिल्कुल ठीक, मैंने मास्टर इनायत के साथ चलते हुए कहा। बिजली की माँ ने मुझे बताया कि असगर बिजली पर बुरी तरह फरिश्ता था, लेकिन असगर की माँ ने बताया कि बिजली की गुमशुदगी से 12 घंटे पहले असगर अपनी खाला से मिलने पिंडी भट्टियां चला गया था, यानी गुज़िश्ता रोज़ दोपहर में। और अब जुबैदा की ज़बानी मुझे मालूम हुआ है कि तारा बदमाश भी बिजली पर गहरी नज़र रखे हुए था, और चंद रोज़ पहले उसने असगर को कोई ख़तरनाक धमकी भी दी थी। उसने असगर से कहा था कि वो बिजली से दूर रहे, यानी तारा भी बिजली का उम्मीदवार है। इसलिए मैं नज़ीरा माचन की तरफ जा रहा हूँ। आप ठीक कहते हैं थानेदार साहब, वो इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। जुबैदा ने आपसे गलत बयानी नहीं की। मैंने भी कल दोपहर के बाद से असगर को गांव में नहीं देखा, और ये तारा कोई अच्छा इंसान नहीं है। जो बच्चे बाप की अदम मौजूदगी में पल बढ़कर जवान होते हैं, इनकी शख्सियत में बहुत सी कमी रह जाती है। औलाद की सेहतमंद परवरिश के लिए सर पे बाप का साया कायम होना बहुत ज़रूरी है। इस कमबख्त ने 2-3 बार मेरे साथ भी बदतमीजी की है। इसके बाद से मैंने इससे कतराना शुरू कर दिया है। तारा को आप एक बिगड़ा हुआ नौजवान समझ लें। मास्टर जी, बिगड़े हुए इंसानों को सीधा करना मुझे खूब आता है, मैंने कतई अंदाज में कहा। तारा की आप फिक्र न करें, इसे मैं देख लूँगा। आपने रज़ाकाराना अंदाज में जो ताउन की पेशकश की है तो फिर अपना काम भी समझ लें। वो हमतन गोश हो गया और ठहरे हुए लहजे में बोला, जी हुक्म करें जनाब। आप कोट डोगरा के स्कूल मास्टर हैं, मैंने कहना शुरू किया। किसी भी स्कूल में पढ़ाने वाला वहाँ के एक एक फर्द से अच्छी तरह वाकिफ होता है। किते कलामी की माफ़ी चाहता हूँ थानेदार साहब, वो मेरी बात पूरी होने से पहले ही बोल पड़ा। इस गांव में कोई स्कूल नहीं है। हाँ, ये ज़रूर है कि मैं कोट डोगरा में बसने वाले एक एक बंदे को अच्छी तरह जानता हूँ। जब यहाँ कोई स्कूल ही नहीं तो फिर आप किस चीज़ के मास्टर हैं, मैंने इस्तफसार किया। जनाब, असल बात यह है कि मैं इस गांव का वाहिद पढ़ा लिखा आदमी हूँ, इसलिए लोगों ने मेरा नाम मास्टर रख दिया है, वो वजाहत करते हुए बोला। मेरा नाम तो इनायत है, मगर कोट डोगरा में मास्टर इनायत के नाम से जाना जाता हूँ। मेरी ख्वाहिश है कि गांव में एक स्कूल हो, मगर यहाँ के लोगों में अपनी औलाद को पढ़ाने लिखाने का कोई शौक नहीं। मैं तो यहाँ आकर फंस गया हूँ। बस सफ्तर वापस आ जाए तो फिर मैं चला जाऊँगा। क्या आपका ताल्लुक कोट डोगरा से नहीं है? वो बातूनी शख्स जरा देर को थमा तो मैंने पूछ लिया। नहीं जनाब, वो नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोला। कुछ अर्सा पहले मैं अपने एक दोस्त सफदर से मिलने यहाँ आया था, फिर एक रोज़ सफदर कहीं चला गया और मैं इसकी राह देख रहा हूँ। लेकिन मैं जब से यहाँ हूँ मैंने इस गांव में इल्म की शमع रोशन कर रखी है। मेरे बार बार के समझाने पर कुछ लोग मेरे पास पढ़ने आने लगे हैं, मगर वो सब बड़ी उम्र के हैं। आप मेरे इस मिशन को तालीम बालगां कह सकते हैं। वो अल्लाह का बंदा शुरू होता था तो फिर रुकने का नाम ही नहीं लेता था। मैंने उसके मुंह पर स्टॉपर लगाने की गर्ज से कहा, मास्टर जी, तालीम बालगां और तालीम तिफलां पर हम फिर किसी वक्त फुर्सत में तफसीली बात करेंगे। फिलहाल मेरे लिए सबसे अहम मामला बिजली को ढूंढ निकालना है, और इत्मीनान का पहलू ये है कि आप कोट डोगरा के लोगों को अच्छी तरह से जानते हैं। अब आप मेरी बात ध्यान से सुने। लम्हाती तवक्कुफ करके मैंने एक गहरी सांस ली तो वो मुंतज़िर नज़र से मुझे तकने लगा। कबल इसके कि इसकी ज़बान का कुफल खुल जाता, मैंने अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा, ये बात तो मैं तय कर चुका हूँ कि बिजली गांव के किसी मर्द के साथ भागी है, और ये भी वाज़ेह है कि बिजली को भगाकर ले जाने वाला बंदा इस वक्त गांव में मौजूद नहीं। मैंने असगर के घर को चेक कर लिया है और अब नज़ीरा माची की तरफ जा रहा हूँ। वहाँ से फारिग होने के बाद मैं खैरदीन के घर जाऊँगा। आपके पास लगभग 1 घंटा है। इस दौरान में आप ये मालूम करने की कोशिश करें कि इस वक्त कोट डोगरा के कितने मर्द गांव में मौजूद नहीं हैं, और आपके लिए ये काम मुश्किल तो नहीं होगा। बात के इख्तिताम पर मैंने सवालिया नज़र से उसकी तरफ देखा तो वो जल्दी से सर को इस्पाती जुम्बिश देते हुए बोला, आप फिक्र ही न करें थानेदार साहब, मैं 1 घंटे से पहले ही आपको रिपोर्ट पेश कर दूंगा। इसके साथ ही
آپ نے اپنے ذہن میں یہ نقطہ بھی محفوظ رکھنا ہے۔ میں نے رازدارانہ انداز میں کہا، اصغر اور تارا کے علاوہ گاؤں کا اور کون سا مرد بجلی کو پسند کرتا تھا، یا یہ کہ بجلی یہاں کے کس بندے میں دلچسپی رکھتی تھی؟ آپ میری بات کو سمجھ گئے ہوں گے۔ جی بالکل، میں اچھی طرح سمجھ گیا ہوں تھانے دار صاحب، وہ پر اعتماد لہجے میں بولا۔ ماسٹر عنایت کے جانے کے بعد کانسٹیبل باسط نے مجھ سے کہا، ملک صاحب، یہ بندہ تو کام کا لگتا ہے۔ ابھی صرف لگتا ہے، میں نے معنی خیز انداز میں کہا۔ جب ماسٹر عنایت کوئی کام کر دکھائے گا تب اس کی کارکردگی کو دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ یہ بندہ کام کا ہے یا نہیں۔ یہ بھی آپ ٹھیک ہی کہتے ہیں ملک صاحب، باسط نے تاکیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے کہا۔ جب ہم نذیرہ ماچن کے گھر پہنچے تو وہ اپنے کام سے فارغ ہو چکی تھی اور دام چینی کے ایک تسلے میں آٹے والے ہاتھ دھو رہی تھی۔ نذیرہ نے اپنے گھر کے باہر گلی میں دروازے کے قریب ہی تندور لگا رکھا تھا، جہاں وہ گاؤں والوں کے لیے روٹی لگانے کی خدمات انجام دیتی تھی۔ خود کو اور تندور کو دھوپ اور بارش سے بچانے کے لیے نذیرہ نے تندور کے اوپر ایک چھپر سا ڈال رکھا تھا۔ نذیرہ کے علاوہ بعض لوگوں نے اپنے گھروں کے اندر بھی تندور لگا رکھے تھے، لیکن نذیرہ یہ کام کاروباری بنیادوں پر جاری رکھے ہوئے تھی۔ جو لوگ اس کے تندور سے روٹی لگوانے آتے، وہ ان سے اس کام کا باقاعدہ معاوضہ لیا کرتی تھی۔ یہی اس کا روزگار اور ذریعہ آمدنی تھا۔ وہ درمیانے قد اور بھاری جسم کی مالک ایک خالص دیہاتن تھی۔ نذیرہ نے ہمیں اپنی طرف بڑھتے دیکھ لیا تھا۔ اس نے سر پر دوپٹہ درست کیا اور ہمارے قریب پہنچنے پر اس نے مجھے سلام کیا اور تشویش بھرے لہجے میں بولی۔ کسی عورت نے ذکر کیا تھا کہ پنڈ میں پولیس آئی ہوئی ہے اور بجلی کی گمشدگی کے سلسلے میں تفتیش کر رہی ہے۔ اس عورت نے تمہیں بالکل ٹھیک بتایا ہے نذیرہ، میں نے اس کے سلام کا جواب دینے کے بعد ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ میرا نام ملک صفدر حیات ہے اور میں اس علاقے کا تھانے دار ہوں۔ اللہ آپ کو حیاتی دے تھانے دار صاحب، وہ جلدی سے بولی اور پھر پوچھا، بجلی کا کچھ پتہ چلا؟ ہاں، میں نے معنی خیز انداز میں گردن ہلائی اور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے استفسار کیا، کیا تمہارے گھر میں بیٹھنے کی کوئی جگہ ہے؟ جی آپ اندر آ جائیں، وہ دروازے کی جانب بڑھتے ہوئے بولی۔ میں آپ کے لیے روٹی پانی کا بندوبست کرتی ہوں۔ اس تکلف کی ضرورت نہیں نذیرہ، میں نے اس کی تقلید میں گھر کے اندر قدم رکھتے ہوئے کہا۔ میں بس تم سے چند ضروری باتیں کروں گا اور پھر چلا جاؤں گا۔ نا جی، تکلف والی کوئی بات نہیں، وہ ہمیں برآمدے میں بچھی چارپائی پر بٹھاتے ہوئے بولی۔ آلو گوشت کا سالن میں نے صبح تیار کر لیا تھا اور ابھی 5 منٹ پہلے گرما گرم روٹیاں بھی لگاتی ہوں۔ آپ پہلی مرتبہ میرے گھر آئے ہیں، میں کچھ کھلائے پلائے بغیر آپ کو جانے نہیں دوں گی۔ صرف تمہارے گھر ہی میں نہیں، میں کوٹ ڈوگرا میں بھی پہلی بار آیا ہوں آج، میں نے گھر کے اندرونی حصے میں ادھر ادھر نگاہ دوڑاتے ہوئے کہا۔ چلو میں تمہارا دل رکھنے کے لیے آدھی بات مان لیتا ہوں۔ نذیرہ کا گھر ایک عام سا دیہاتی طرز کا مکان تھا۔ پچھلے حصے میں 2 کچے کمرے پہلو بہ پہلو بنے ہوئے تھے۔ کمروں کے آگے برآمدہ تھا، جہاں اس وقت ہم ایک چارپائی پر بیٹھے تھے۔ برآمدے کے بعد وسیع و عریض صحن تھا۔ نذیرہ کو باورچی خانے وغیرہ کی ضرورت نہیں تھی، کھانا تیار کرنے کے لیے اس کا تندور ہی کافی تھا۔ تاہم صحن کی ایک دیوار کے ساتھ میں نے چولہا بنا دیکھا تھا اور اس کے نزدیک ہی چند برتن بھی نظر آ رہے تھے۔ تھوڑے فاصلے پر ایک ہینڈ پمپ بھی نصب تھا، جس کے نیچے پتھر کا ایک 2 فٹ چوڑا مستطیل ٹکڑا پڑا تھا جو یقیناً برتن اور کپڑے دھونے کے لیے ایک پلیٹ فارم کا کام دیتا تھا۔ گاؤں کے دونوں کمروں کے دروازے کھلے ہوئے تھے۔ مجھے یہ اندازہ قائم کرنے میں قطعاً کوئی دقت محسوس نہیں ہوئی کہ اس وقت ہم تینوں کے سوا اس گھر کے اندر اور کوئی ذی نفس موجود نہیں تھا۔ آدھی بات والا معاملہ میری سمجھ میں نہیں آیا تھانے دار صاحب، وہ الجھن زدہ انداز میں گردن ہلاتے ہوئے بولی۔ تم نے کہا کہ کچھ کھلائے پلائے بغیر مجھے جانے نہیں دو گی، میں نے اس کے چہرے پر نگاہ جماتے ہوئے کہا۔ یہی بات کی تھی نا تم نے؟ وہ تیزی سے پلکیں جھپکاتے ہوئے بولی۔ جی بس تو پھر تمہاری آدھی بات کا مطلب یہ ہوا کہ، میں نے ڈرامائی انداز اختیار کرتے ہوئے کہا، اس کھلانے پلانے میں سے کھلانے کو نکال دو اور پلانے کی مد میں تم ہمیں ٹھنڈا پانی پلا دو۔ اوہ ٹھیک ہے جی، وہ ایک اطمینان بھری سانس خارج کرتے ہوئے بولی۔ میں آپ لوگوں کے لیے چاٹی کی ٹھنڈی نمکین لسی لے کر آتی ہوں۔ اگلے چند لمحات میں نذیرہ ماچن نے ہمیں مکھن والی ذائقے دار لسی سرو کرنے کے بعد ایک موڑے پر ہمارے سامنے برجمان ہو چکی تھی۔ قبل اس کے کہ میں پوچھ تاچھ کا آغاز کرتا، اس نے سوال داغ دیا۔ تھانے دار صاحب، آپ نے باہر مجھے بتایا تھا کہ آپ کو بجلی کا پتہ چل گیا ہے، آپ نے اسے کہاں سے پکڑا ہے؟
अभी पकड़ा नहीं, मैंने उसके चेहरे के तासुरात का जायजा लेते हुए कहा। सिर्फ इसके बारे में कुछ मालूम हुआ है। मेरे मायनाखेज अंदाज ने उसे सुपुर्दे इस्तरार कर दिया। बेसब्री से बोली, आपको क्या मालूम हुआ है? यही कि बिजली इस गांव के किसी मर्द के साथ भागी है। मैंने इसकी आंखों में देखते हुए गंभीर अंदाज में कहा। वो मिल गया तो बिजली भी मिल जाएगी और मज़कूरा मर्द तक तुम मुझे पहुंचाओगी। मैं? वो अपने सीने पर हाथ रखकर ताज्जुब खेज अंदाज में मुझे तकने लगी। आप भी बड़ी बकरी टाइप की बात कर रहे हैं थानेदार साहब। ना, मैं क्या बिजली की कोई चौकीदार लगी हुई हूँ जो मुझे इस बात की खबर हो कि बिजली अपने किस दोस्त के साथ भागी है। बिजली के जिक्र पर नज़ीरा के लहजे में तल्खी उतर आई थी। मुझे ये समझने में कोई मुश्किल पेश नहीं आई कि वो शाजिया उर्फ बिजली को सख्त नापसंद करती थी। मैंने बदस्तूर उसकी आंखों में झांकते हुए तीखे लहजे में कहा, तुम ना सही मगर तुम्हारा बेटा तो बिजली का पहरेदार बना बैठा है ना? ओह, वो यकबायक परेशान हो गई। ना मेरे तारा का बिजली से क्या लेना देना? आप इसे बिजली के साथ नथी क्यों कर रहे हैं? जो करंट और तार का रिश्ता है वही नाता बिजली और तारा के बीच है। मैंने बाशिकाफ अल्फाज में कहा, मुझे पता चला है कि तुम्हारा बेटा इस गांव में बदमाशी करता फिर रहा है और खुद को बिजली का निगहबान समझता है। उसने खादिम हुसैन कोचवान के लड़के असगर को धमकी दी थी कि वो बिजली से दूर रहे वरना असगर का हशर नशर कर देगा। इस किस्म की खतरनाक बातें तो वही शख्स कर सकता है जो बिजली को अपनी जागीर समझता हो, और तुम कह रही हो कि तारा का बिजली से क्या लेना देना? उसके चेहरे पर एक रंग सा आकर गुजर गया। वो लुकनतज़दा लहजे में वजाहत करते हुए बोली, आपको आपको किसी ने गलत बताया है थानेदार साहब। तारा कोई कुंडा बदमाश नहीं, बस वो ज़रा गुस्से का तेज है। गलत बात बर्दाश्त नहीं करता, फौरन मरने मारने पर तुल जाता है। और जहाँ तक बिजली का मामला है तो वो सांस हमवार करने की गर्ज से थमी और फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए बोली, बिजली इस गांव की लड़की है। अगर इसे खुद अपनी इज्जत का ख्याल नहीं तो इसमें मेरे बेटे का क्या कसूर? असगर अगर बिजली के लिए मजनू बना फिरता है तो यकीनन बिजली ही ने इसकी हौसला अफजाई की होगी। तारा की ना तो असगर से कोई दुश्मनी है और ना ही इसका बिजली से कोई ताल्लुक वास्ता है। तारा ने असगर को महज इसलिए डराने की कोशिश की थी ताकि ये गंद खाना ख़त्म हो। कोट डोगरा के और भी घरों में जवान लड़कियां बैठी हैं, लेकिन असगर बिजली की मोहब्बत में जिस किस्म की घटिया हरकतें करता है इससे गांव का माहौल ख़राब होता है। बस इतनी सी बात है जनाब। तुम्हारा बेटा कितना शरीफ और कितना बदमाश है इसका अंदाज़ा मैं खुद लगा लूँगा। मैंने उसकी मंतकी वजाहत को यकसर नज़रअंदाज करते हुए कदरे सख्त लहजे में कहा, तुम मुझे बताओ वो है कहाँ? इस घर में तो वो मुझे कहीं दिखाई नहीं दे रहा। तारा मंढोरा कलां गया हुआ है, नसीरा ने जवाब दिया। मंढोरा कलां नामी वो गांव मौजा कोट डोगरा से 2 मील के फासले पर जुनूब में वाक़ था। कोट डोगरा से मंढोरा कलां तक 15-20 फीट चौड़ा एक सूआ बहता था और मंढोरा कलां इसी सूए के किनारे पर आबाद था। नज़ीरा के जवाब ने मुझे चौंकने पर मजबूर कर दिया था। मैंने सरसराती हुई आवाज़ में पूछा, वो मंढोरा कलां कब गया है? आज सुबह जी, उसने बताया। वो मंढोरा कलां किससे मिलने गया है? मैंने नज़ीरा की आंखों में देखते हुए दरियाफ्त किया। और इसकी वापसी कब तक होगी? हो सकता है कि वो आज शाम ही को लौट आए और ये भी मुमकिन है कि वो कल वापस आए, नज़ीरा ने आम से लहजे में बताया। मंढोरा कलां में तारा का एक दोस्त मंजूर हुसैन रहता है और तारा उसी के पास गया है। तारा के गांव से गय्याब ने मुझे बहुत दूर तक सोचने पर मजबूर कर दिया था। मैंने अपने खदशात की तस्दीक की खातिर पूछ लिया, तारा आज सुबह कितने बजे घर से निकला था? वो आराम से नाश्ता करके गया है थानेदार साहब, नज़ीरा ने ठहरे हुए लहजे में बताया। मेरा ख्याल है कि वो 8 बजे के करीब गया है। बिजली निस्फ शब के बाद और अज़ान फजर से पहले किसी वक्त अपने घर से निकली थी। अगर बिजली और तारा की रवानगी में कोई ताल्लुक था तो फिर बिजली ने 3-4 घंटे तारा के बताए हुए किसी मकाम पर गुजारे होंगे। इसके बाद वो दोनों एक साथ किसी सिमत रवाना हो गए होंगे। ये मेरा एक मफरूज़ा था। अभी तक मैं बिजली और तारा के दरमियान किसी संजीदा रब्त ज़ब्त का सुराग नहीं लगा पाया था। थानेदार साहब, मुझे उधेड़-बुन की कैफियत में मुब्तला देखकर नज़ीरा ने बड़े एतमाद से कहा, अगर आप ये समझ रहे हैं कि मेरा तारा बिजली को भगाकर कहीं ले गया है तो आप बिल्कुल गलत अंदाज में सोच रहे हैं। आप अपने किसी बंदे को मंढोरा कलां भेजकर मेरे बयान की सच्चाई को आजमा सकते हैं। मैं ऐसा भी करूँगा। मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा,
लेकिन फिलहाल तुम कान खोलकर मेरी एक बात सुन लो नज़ीरा। वो सवालिया नज़र से मुझे देखने लगी। मैंने कहा, तारा मंढोरा कलां से जैसे ही वापस आए तुमने पहली फुर्सत में उसे सीधा रसूलपुर तारण भेजना है मेरे पास थाने में। बाकी के सवालों जवाब मैं तारा से उधर थाने ही में करूँगा। तुम मेरी बात समझ रही हो ना? जी चंगी तरह समझ गई थानेदार साहब, वो मजबूत लहजे में बोली। मैं जानती हूँ मेरा तारा बेकसूर है, इसलिए मुझे थाने कचहरी से डरने की कोई ज़रूरत नहीं। अगर वाकई ऐसा है तो फिर तुम्हें फिक्रमंद नहीं होना चाहिए, मैंने उठकर खड़े होते हुए कहा। मैंने कभी किसी बेकसूर के साथ ज़बरदस्ती नहीं की, लेकिन अगर तुम्हारा बेटा किसी भी हवाले से बिजली की गुमशुदगी में मुलविस पाया गया तो फिर तुम मुझसे किसी रू रियायत की तवक्को नहीं रखना। मंजूर है, वो मजबूत लहजे में बोली। फिर कतरे नदामत भरे अंदाज में बताया, मैं जानती हूँ तारा बड़ा ओखा लड़का है, मगर आप इसके बारे में जैसा सोच रहे हैं वो वैसा नहीं हो सकता। लम्हाती तवक्कुफ करके उसने एक थकी हुई सांस खारिज की, फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए बोली। तारा 4-5 साल का था जब उसके बाप की वफात हो गई थी। मैंने इसे कितनी मुश्किलों और मुसीबतों से पाला है ये मैं जानती हूँ या फिर मेरा अल्लाह जानता है। मैंने हमदर्दी भरे लहजे में पूछा, तारा के बाप की मौत कैसे वाक़ई हुई थी? शौकत अली को खेतों में जहरीले सांप ने डस लिया था, उसने बताया। ओह, मैंने कहा, मुझे ये सुनकर बहुत अफसोस हुआ है। जिन बच्चों के सर पर वालिद का साया मौजूद ना हो, इनकी परवरिश कोई आसान काम नहीं है। तारा की उम्र इस वक्त कितनी होगी? वो खैर से 25 साल का हो गया है, उसने बताया। तुम्हारा बेटा कोई काम दाम भी तो करता है, यह सारे दिन इधर उधर आवारा ही फिरता रहता है। काम तो वो कोई नहीं करता थानेदार साहब, वो शर्मिंदा लहजे में बोली, और मैंने कभी इस पर जोर भी नहीं दिया। मैं इतना कर लेती हूँ कि अल्लाह का शुक्र है हम दोनों माँ बेटे का अच्छा गुजारा हो जाता है। 25 साल अच्छी खासी उम्र होती है नज़ीरा, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। अब तक तो तारा को तुम्हारा सहारा बन जाना चाहिए था, कल का ना जब तुम उसकी शादी करोगी तो तब क्या होगा? मेरे सवाल में सोचने वाले दिमाग के लिए बहुत कुछ था। नज़ीरा ने मेरी बात को तवज्जो से सुना और फिर बेपरवाही से बोली, कल की कल देखी जाएगी थानेदार साहब, कल की कल तो देखी ही जाएगी नज़ीरा, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए मायने खेज अंदाज में कहा। और कल तुमने एक अहम काम भी करना है। कौन सा काम? वो उलझन ज़दा नज़र से मुझे देखने लगी। तारा को मेरे पास थाने पहुंचाने का काम, मैंने ताकीदी अंदाज में कहा। मुझे उम्मीद है कि इस सिलसिले में तुम कोई कोताही नहीं करोगी। आप इत्मीनान रखें थानेदार साहब, वो बड़े एतमाद से बोली। मैं आपको मायूस नहीं करूंगी। मैंने नज़ीरा की बात पर भरोसा कर लिया और उसके घर से निकलकर खैरदीन के घर की सिमत रवाना हो गया। मैं आज सुबह से अब तक कोट डोगरा में इधर से उधर चकराता फिर रहा था और मेरी अब तक की तफ्तीश के नतीजे में 2 मशकूक अफराद सामने आ चुके थे जिन पर बिजली की गुमशुदगी के हवाले से शक किया जा सकता था, यानी खादिम हुसैन कोचवान का बेटा असगर और नज़ीरा माछन का बेटा तारा। इन दोनों बंदों में 3 चीज़ें मुश्तरक थीं। नंबर 1, दोनों आवारागर्द दर्जाए अव्वल थे। नंबर 2, दोनों इस वक्त कोट डोगरा में मौजूद नहीं थे। और नंबर 3, दोनों किसी न किसी अंदाज में गुमशुदा बिजली की ज़ात में दिलचस्पी रखते थे। जब मैं खैरदीन की गली में दाखिल हुआ तो वहाँ मास्टर इनायत मुझे नजर आ गया। मुझ पर निगाह पड़ते ही वो फौरन मेरे नज़दीक आ गया और राजदाराना लहजे में बोला, थानेदार साहब, आपके हुक्म के मुताबिक मैंने काम कर दिया है। क्या रिपोर्ट है? मैंने पूछा। रिपोर्ट यह है जनाब, वो मोहतात नज़र से दाएं बाएं देखते हुए बोला। इस वक्त गांव से सिर्फ 2 अफराद गैर हाजिर हैं। उसके पुरअसरार अंदाज ने मुझे बेचैनी में मुब्तला कर दिया। मैंने इज़्तिरारी लहजे में इस्तफसार किया, और वो दोनों बंदे कौन हैं? उसने मेरी तवक्को के इन मुताबिक जवाब दिया, असगर और तारा। ओह, मैं एक गहरी सांस खारिज करके रह गया। मुझे लगता है कि इन्हीं 2 में से किसी एक का बिजली की गुमशुदगी में हाथ है, मास्टर इनायत ने गहरी संजीदगी से कहा। और ये दोनों बिजली के उम्मीदवार भी हैं। मेरे मोहतात अंदाजे के मुताबिक गांव का कोई और वसनीक बिजली में इतनी गहरी दिलचस्पी नहीं रखता था कि उसे भगा कर ही ले जाए। अगर आप इन दोनों पर थोड़ी सख्ती करेंगे तो इनकी ज़बानें सच उगलने पर मजबूर हो जाएंगी। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं मास्टर जी, मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा। मैं भी कुछ ऐसा ही महसूस कर रहा हूँ। मैं असगर और तारा को तफ्तीश की चक्की में डालकर पीसूंगा और इतना कि दूध का दूध और पानी का पानी अलग हो जाएगा। बहरहाल आपके ताउन का शुक्रिया मास्टर जी। शर्मिंदा न करें थानेदार साहब, वो बड़े इंकिसार से बोला। ये तो मेरा फर्ज था,
میری خواہش ہے کہ آپ جلد سے جلد بجلی کو بازیاب کرنے میں کامیاب ہو جائیں۔ اس سلسلے میں آپ کو جب بھی میرے تعاون کی ضرورت پیش ہوگی میں حاضر ہو جاؤں گا جناب۔ اس سلسلے میں آپ کو جب بھی میرے تعاون کی ضرورت ہوگی میں حاضر ہوں جناب۔ میں نے ایک بار پھر اس کا شکریہ ادا کیا۔ وہ مجھے سلام کر کے رخصت ہو گیا۔ خیر دین کے لیے میرے پاس کوئی ایسی خبر نہیں تھی جسے سن کر وہ بجلی کے حوالے سے مطمئن ہو جاتا، لہٰذا میں نے تسلی اور تشفی کے کارڈز کھیلتے ہوئے اس سے کہا، خیر دین تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، بجلی کی تلاش کے سلسلے میں نے ابتدائی تیاری کر لی ہے۔ انشاءاللہ کل کا سورج غروب ہونے سے پہلے میں تمہیں کوئی خوشخبری سنا دوں گا۔ اللہ آپ کی زبان مبارک کرے تھانے دار صاحب، وہ جذبات سے مخلوب آواز میں بولا۔ حوصلہ رکھو خیر دین، میں نے اس کا کندھا تھپتھپاتے ہوئے کہا۔ امید کا دامن مضبوطی سے تھامے رکھنے والوں ہی کو کامیابی ملتی ہے۔ یہ میرا تم سے وعدہ ہے کہ میں بجلی کو اور وہ جس کے ساتھ گئی ہے اس بندے کو بہت جلد تمہارے سامنے لا کر کھڑا کر دوں گا۔ خیر دین اور اس کی بیوی بلقیس جھولی بھر بھر کر مجھے دعائیں دینے لگے۔ میں شام سے تھوڑی دیر پہلے واپس تھانے آ گیا۔ اگلی صبح میں نے ASI سلیمان شاہ کو زبیدہ کی بڑی بہن صفیہ کا ایڈریس سمجھا کر پنڈی بھٹیاں روانہ کر دیا تاکہ وہ اصغر کے بارے میں مستعد اور مفید معلومات حاصل کر سکے۔ میں نے ASI کو تاکید کر دی تھی کہ جو بھی صورت ہو اصغر کو ساتھ لے کر آنا ہے، اور اگر بجلی اس کے ساتھ ہے تو وہ دونوں کو ہی فوراً سے پیشتر لائن حاضر کرے۔ میری اب تک کی تفتیش کی روشنی میں اصغر کے بجلی کو بھگا کے لے جانے کے امکانات زیادہ نہیں تھے، لیکن اصغر مشکوک افراد میں سر فہرست تھا، لہٰذا میں نے اسے نظر انداز نہیں کیا۔ دوسرا مشکوک بندہ ستار عرف تارا تھا۔ نذیرہ ماچھر نے مجھ سے جس اعتماد کے ساتھ گفتگو کی تھی، اس سے یہ امید کی جا سکتی تھی کہ تارا جیسے ہی منڈورا گاؤں سے لوٹے گا نذیرہ اسے میرے پاس بھیج دے گی، اور اگر ایسا نہیں ہوا تو پھر میں نے تارا کی تلاش اور واپسی کے لیے اپنا بندہ دوڑا دینا تھا۔ وہ کوٹ ڈوگرہ میں ہوتا یا منڈورا کلاں میں، مجھ سے بچ نہیں سکتا تھا۔ مشکوک افراد کی فہرست میں کسی حد تک بابا جمالہ بھی شامل تھا، اس لیے میں نے کوٹ ڈوگرہ سے واپسی سے پہلے اس سے ایک بھرپور ملاقات کی تھی اور اس کے گھر کے اندرونی حصے کو بھی چیک کر لیا تھا، لیکن بابا جمالہ شک کے دائرے سے باہر نکلا تھا۔ بابا جمالہ کی عمر 60 سے زیادہ تھی اور وہ 5 وقتہ نمازی ایک پرہیزگار شخص تھا۔ اسے چیک کرنے کا سبب یہ تھا کہ بجلی اپنے گھر کی چھت سے اس کے گھر کے اندر اتری تھی اور بابا جمالہ غیر شادی شدہ تھا۔ بس یہی ایک نکتہ تھا جو پولیس کی تفتیش کو اس کی ذات کی طرف سے موڑتا تھا، کیونکہ تفتیش کی گاڑی شک کے پیٹرول سے چلتی ہے اور کسی جرم کی تحقیق کے لیے بعض اوقات ہمیں اپنے سگے والدین پر بھی شک کرنا پڑتا ہے۔ بہرحال میری پوچھ گچھ کے نتیجے میں بابا جمالہ بجلی کی گمشدگی کے معاملے میں ملوث نہیں پایا گیا تھا۔ میں تھانے میں بیٹھا بجلی کے بارے میں سوچ ہی رہا تھا کہ آسمان پر بجلی چمکی اور بارش شروع ہو گئی۔ ساون کے مہینے کا یہی مزاج ہوتا ہے۔ پچھلے کئی روز سے برسات کا سلسلہ جاری تھا اور اسی برسات نے بجلی کی تلاش کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ کھڑی کر رکھی تھی۔ اگر مطلع صاف اور موسم خشک ہوتا تو میں کھرا نکال کر بجلی کا سراغ لگا سکتا تھا۔ بجلی جس رات گھر سے غائب ہوئی تھی اس رات سے وقفے سے بارش ہوئی اور ہوتی ہی رہی تھی، لہٰذا اس کے پاؤں کے نشانات کا ملنا ممکن نہیں رہا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد کانسٹیبل باسط بھی میرے پاس آ بیٹھا۔ گزشتہ روز وہ میرے ساتھ ساتھ رہا تھا اور میں نے بجلی کی تلاش کے سلسلے میں جو بھی قانونی کارروائی کی تھی اس سے وہ اچھی طرح واقف تھا۔ ملک صاحب، اس بارش نے ہمارے کام کو بہت مشکل بنا دیا ہے، وہ میرے کمرے کی کھڑکی سے باہر جھانکتے ہوئے بولا، ورنہ ہم کھرا نکال کر بجلی کے فرار کی سمت کا تعین بآسانی کر سکتے تھے۔ میں تمہاری بات سے اتفاق کرتا ہوں باسط، میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا، لیکن میں مایوس نہیں ہوں۔ مجھے امید ہے کہ جلد ہی ہم کوئی ایسا راستہ تلاش کر لیں گے جو سیدھا بجلی تک ہمیں پہنچا دے گا۔ انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا، وہ گہری سنجیدگی سے بولا، لیکن فی الحال تو ہم اصغر اور تارا کی واپسی کا انتظار کرنے کے سوا اور کچھ نہیں کر سکتے۔ کسی حد تک میں تمہاری اس بات سے بھی اتفاق کرتا ہوں، میں نے رسانیت بھرے لہجے میں کہا۔ یہ ٹھیک ہے کہ فی الحال ہم عملاً کچھ کرنے کے قابل نہیں رہے، لیکن ہمارے سوچنے پر تو کوئی پابندی عائد نہیں ہے نا۔ جب فرار کے محرکات پر غور کرنا چاہیں گے تو ہو سکتا ہے کہ یہ غور و فکر ہمیں کسی ایسے راستے پر لے جائے جہاں بجلی سے ملاقات ہو جائے۔ آپ کی بات میں دم ہے ملک صاحب، لیکن
فی الحال تو آسمانی بجلی ہی ہمیں اپنی جھلک دکھا رہی ہے، وہ معنی خیز انداز میں بولا۔ زمینی بجلی کا تو دور دور تک کوئی نام و نشان نہیں نظر آ رہا۔ باسط، مایوسی ایک سنگین گناہ ہے، میں نے تنبیہ کرنے والے انداز میں کہا۔ ہمیشہ تاریکی کے بطن ہی سے روشنی پھوٹتی ہے۔ یہ ٹھیک ہے کہ اس وقت ہم اندھیرے میں گھرے ہوئے ہیں، لیکن ایسا بھی نہیں کہ ہم ہمیشہ اندھیرے ہی میں رہیں گے۔ تم دیکھ لینا، ہماری آنکھوں کے سامنے چھائی ہوئی تاریکی بھی بہت جلد چھٹ جائے گی۔ میں مایوس اور نا امید نہیں ہوں ملک صاحب، وہ اپنی ذہنی کیفیت کو بیان کرتے ہوئے بولا۔ مجھے یقین ہے کہ ہم بجلی کو تلاش کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، لیکن فی الحال بجلی نے کوٹ ڈوگرہ کے ساتھ ساتھ ہمارے ذہنوں کو بھی بری طرح الجھا کر رکھ دیا ہے۔ آپ نے بجلی کے فرار کے محرکات کی بات کی ہے نا؟ وہ تھوڑی دیر کے لیے رکا اور پھر ایک بوجھل سانس خارج کرنے کے بعد سلسلہ کلام کو جاری رکھتے ہوئے بولا۔ بجلی کو اپنے گھر کے اندر کوئی تکلیف نہیں تھی، جو یہ سوچا جائے کہ وہ گھریلو حالات سے تنگ ہو کر کہیں چلی گئی ہے۔ اب آ جا کر کسی آشنا کے ساتھ فرار ہونے کا امکان ہی باقی رہ جاتا ہے، لیکن ابھی تک اس کے کسی آشنا کا تعین بھی نہیں ہو سکا۔ اس سلسلے میں دو نام ہمارے سامنے آئے ہیں اور یہ دونوں ون وے ٹریفک کی طرح ہیں۔ اصغر اور تارا کی بجلی میں دلچسپی کا سراغ تو مل گیا ہے، لیکن یہ پتہ نہیں چل سکا کہ بجلی بھی ان کے ساتھ سنجیدہ تھی یا نہیں۔ تمہارا تجزیہ 16 آنے درست ہے باسط، میں نے زیر لب مسکراتے ہوئے کہا، لیکن میری ایک بات یاد رکھنا کہ چیزیں عموماً ہمیں جیسی نظر آتی ہیں در حقیقت ایسی ہوتی نہیں ہیں۔ میں سمجھا نہیں ملک صاحب، وہ الجھن زدہ نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا۔ آپ نے بڑی عجیب بات کی ہے۔ بات عجیب ضرور ہے، لیکن اس کے اندر زندگی کی اصلیت کا فلسفہ چھپا ہوا ہے، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا اور پھر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ کیا تم اس سے اتفاق کرتے ہو کہ بجلی اپنی مرضی سے کوٹ ڈوگرہ کے کسی بندے کے ساتھ گھر سے بھاگی ہے؟ جی جناب، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، وہ گہری سنجیدگی سے بولا۔ ہمارے پاس وہ تمام شہادتیں موجود ہیں جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ بجلی ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت گھر سے گئی ہے۔ بس تو پھر میری عجیب بات کے مطابق، میں نے ڈرامائی انداز میں کہنا شروع کیا، ہو سکتا ہے کہ بجلی اصغر اور تارا میں سے کسی ایک گدھے کو گھاس ڈالتی ہو اور وہ اسی کے ساتھ بھاگی ہو، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ماسٹر عنایت کی تحقیقات میں کوئی سکم موجود ہو۔ عین ممکن ہے کہ اصغر اور تارا کے علاوہ بھی کوئی شخص ہو جسے منڈورا غلہ سے غائب ہو چکا ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بجلی اسی تیسرے گدھے کے ساتھ بھاگ گئی ہو۔ آپ کی بات میری سمجھ میں آ رہی ہے ملک صاحب، وہ آنکھیں پھیلاتے ہوئے بولا۔ وہ گدھوں کا نام پتہ ہمیں معلوم ہو چکا ہے، ان کے علاوہ ہمیں کسی تیسرے گدھے کے بارے میں بھی سوچنا ہوگا۔ بالکل، میں نے دو ٹوک انداز میں کہا، اور اس مشن کی ذمہ داری میں تمہیں سونپ رہا ہوں۔ آپ جو بھی حکم کریں میں تیار ہوں، وہ توانا لہجے میں بولا۔ میرے خیال سے تمہیں ابھی اور اسی وقت کوٹ ڈوگرہ روانہ ہو جانا چاہیے، میں نے کانسٹیبل باسط کو اپنے منصوبے سے آگاہ کرتے ہوئے کہا۔ تم اپنے ساتھ ساتھ ایک سادہ لباس اہلکار کو بھی لیتے جانا۔ تمہاری ذمہ داری کی تفصیل کچھ اس طرح ہے۔ لمحاتی توقف کر کے میں نے گہری سانس خارج کی تھی، پھر اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا۔ گاؤں میں داخل ہونے سے پہلے ہی تم سادہ لباس اہلکار کو خود سے الگ کر دینا۔ کوٹ ڈوگرہ میں بسنے والے لوگوں کو یہ پتہ نہیں چلنا چاہیے کہ اس اہلکار کا تعلق محکمہ پولیس سے ہے، اور یہ کہ وہ تمہارے ساتھ گاؤں پہنچا ہے۔ میں یہ کر لوں گا، وہ مضبوط لہجے میں بولا۔ تم نے خیر دین کے گھر میں ڈیرا جما کر بیٹھ جانا ہے، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس کے علاوہ تم خادم حسین کوچوان اور نصیرہ ماچن سے بھی بات چیت کر سکتے ہو۔ تم یونیفارم میں ہوگے، لہٰذا تمہیں ہر بندے کو یہ یقین دلانا ہے کہ بجلی کی تلاش کا سلسلہ زور و شور سے جاری ہے۔ بہت جلد بجلی کو ڈھونڈ لیا جائے گا۔ اس دوران میں جو بھی اہم بات نظر آئے اسے ذہن نشین کرتے جانا ہے، ٹھیک ہے؟ جی، اس نے اس بات میں گردن ہلائی۔ بالکل ٹھیک ہے۔ پھر پوچھا، ملک صاحب، سادہ لباس اہلکار سے کیا کام لینا ہے؟ جب تک تم خیر دین اور دوسرے لوگوں کے ساتھ مصروف رہو گے، اس دوران میں وہ سادہ لباس پولیس اہلکار کوٹ ڈوگرہ میں گھوم پھر کر میری ضرورت کی معلومات حاصل کر لے گا، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ ہم آنکھیں بند کر کے ماسٹر عنایت کی بات پر بھروسہ نہیں کر سکتے۔ اگر اس نے دانستہ کوئی غلط بیانی نہ بھی کی ہو، تب بھی یہ ممکن ہے کہ اس کی فراہم کردہ معلومات میں کوئی کمی رہ گئی ہو سکتا ہے کہ اصغر اور تارا کے علاوہ کوئی اور بندہ بھی گاؤں سے غائب ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ کسی اور شخص کا بجلی کے ساتھ ربط ضبط کھل کر سامنے آ جائے۔
मतलब یہ کہ ہمارے سادہ لباس اہلکار نے بجلی اور اس گاؤں کے معاملات کا کھوج لگانا ہے۔ میں اچھی طرح سمجھ گیا ملک صاحب، باسط بڑے اعتماد کے ساتھ بولا۔ ایک بات اور، میں نے پرسوچ انداز میں کہا، اگر اس دوران میں تارا منڈورا کلاں سے واپس آ جائے تو تم نے اسے اپنے ساتھ تھانے لانا ہے۔ آپ فکر ہی نہ کریں ملک صاحب، وہ سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا، میں شام سے پہلے پہلے آپ کو کوئی خوشخبری سنا دوں گا۔ شاباش باسط، میں نے توصیفی نظر سے اس کی طرف دیکھا، مجھے تم سے ایسی ہی امید ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ ملک صاحب، وہ ممنونیت بھرے لہجے میں بولا۔ مجھے اس بات کی بے حد خوشی ہے کہ آپ مجھ پر اعتماد کر کے اس مشن پر روانہ کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ میں آپ کو اچھا رزلٹ دوں گا۔ اللہ تمہیں کامیاب کرے باسط، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ باسط کے جانے کے بعد میں بجلی کے بارے میں غور و فکر کرنے لگا۔ بارش کا سلسلہ جاری تھا، کبھی بارش تیز اور کبھی ہلکی ہو جاتی، اور تاہم اس نے صبح سے لے کر اب تک کوئی وقفہ نہیں کیا تھا۔ بارش کو اللہ کی رحمت کہا جاتا ہے۔ ان برساتی لمحات میں اپنے رب سے دعا گو تھا کہ وہ اپنی رحمت اور کرم سے بجلی کی پراسرار گمشدگی والے معاملے کو میری نگاہ میں آشکارا کر دے۔ اگر سچی بات کی جائے تو حقیقت یہی تھی کہ ابھی تک میں نے بجلی کی تلاش کے سلسلے میں کوئی قابل ذکر کارنامہ انجام نہیں دیا تھا۔ سپہر کے وقت ASI سلیمان شاہ پنڈی بھٹیاں سے واپس آ گیا اور وہ خالی ہاتھ نہیں لوٹا تھا۔ وہ اصغر کو اپنے ساتھ لایا تھا، مگر بجلی کا ہنوز کوئی نشان پتہ یا سراغ ہاتھ نہیں لگ سکا تھا۔ اصغر کی عمر 20 سال رہی ہوگی۔ وہ عام سی شکل و صورت کا مالک ایک لاؤبالی نوجوان تھا۔ اس کے سر کے بال بے ترتیب بڑھے ہوئے تھے اور اس کے چہرے پر ہلکی سی داڑھی بھی نظر آ رہی تھی۔ ASI کی زبانی اصغر کو معلوم ہو چکا تھا کہ بجلی گاؤں سے غائب ہو گئی ہے، لہذا جب اسے میرے پاس لایا گیا تو میرے کچھ پوچھنے سے پہلے ہی اس نے سوال داغ دیا۔ تھانے دار صاحب، بجلی کہاں چلی گئی؟ اصغر کے اس سوال میں حد درجہ حیرانی، پریشانی اور ویرانی پائی جاتی تھی۔ بجلی کی گمشدگی کے ذکر نے اس کے چہرے پر دکھ اور اذیت کا ایک جال سا پھیلا دیا تھا۔ مجھے اس کی آنکھوں سے ایک کرب جھلکتا دکھائی دیا۔ پتہ نہیں کیوں میرے اندر سے یہ آواز آئی، اصغر کا بجلی کے غیاب سے کوئی تعلق واسطہ نہیں۔ میں ایک پولیس افسر ہوں، لہذا اپنے پیشے کے تقاضوں کو پورا کرنا ہر حال میں مجھ پر لازم ہے۔ میں نے کبھی اپنے اندر کی آواز کو نظر انداز نہیں کیا، تاہم اس کے ساتھ ہی اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریوں کو بھی نبھایا ہے۔ بجلی کہاں چلی گئی؟ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ یہی جاننے کے لیے تو میں نے تمہیں پنڈی بھٹیاں سے یہاں بلایا ہے۔ میں بجلی کے بارے میں کچھ نہیں جانتا تھانے دار صاحب، وہ چٹانی لہجے میں بولا۔ میں تو اپنی خالہ کے گھر میں تھا۔ مجھے آپ کے بندے نے بتایا ہے کہ اس کے اگلے دن بجلی پنڈ سے غائب ہوئی ہے۔ کوٹ ڈوگرہ میں بجلی کے بارے میں سب سے زیادہ تم ہی جانتے تھے، میں نے بدستور اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا۔ تم نے بجلی پر بڑی گہری نگاہ رکھی ہوئی تھی، اس لیے تم ہی مجھے بتا سکتے ہو کہ بجلی کہاں ہے۔ تم اس کے لیے مجنوں بنے پھرتے تھے نا، ہے نا؟ آخری الفاظ میں بڑے دبنگ انداز میں نے ادا کیے تھے۔ وہ سر کو اثباتی جنبش دیتے ہوئے بولا، میں انکار نہیں کروں گا تھانے دار صاحب، وہ دلیرانہ انداز میں بولا۔ جب پیار کیا تو ڈرنا کیا؟ بجلی مجھے بہت اچھی لگتی ہے، میں اس سے محبت کرتا ہوں، لیکن آج تک میں نے اس کے سامنے یا اس کے پیچھے کوئی ایسی حرکت نہیں کی جسے آپ گھٹیا کہہ سکیں، اور جہاں تک بجلی کو بھگا کر لے جانے والا معاملہ ہے تو یہ میرے لیے بالکل ناممکن تھا۔ کیوں ناممکن تھا؟ میں نے قدرے سخت لہجے میں دریافت کیا۔ کیا تم نے چوڑیاں پہن رکھی ہیں یا تمہارے ہاتھ پاؤں میں مہندی لگی ہوئی ہے؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے تھانے دار صاحب، وہ متذبذب انداز میں بولا۔ پھر کیا بات ہے؟ میں نے اس کی نفسیات سے کھیلتے ہوئے استفسار کیا۔ کیا تم اتنے بزدل ہو کہ کسی کے دھمکانے سے ڈر گئے؟ میرے آخری جملے پر اس نے چونک کر میری طرف دیکھا اور الجھن زدہ لہجے میں بولا، آپ کو تو سب کچھ پتا ہے۔ میں اس علاقے کا تھانے دار ہوں پتر جی، میں نے اس پر نفسیاتی دباؤ برقرار رکھتے ہوئے تیکھے لہجے میں کہا۔ جس طرح دائی سے پیٹ، ڈاکٹر سے مرض اور وکیل سے جرم کو نہیں چھپایا جا سکتا، بالکل اسی طرح کسی علاقے کا تھانے دار بیک وقت دائی، ڈاکٹر اور وکیل ہوتا ہے، جو اپنے علاقے کے لوگوں کے بارے میں یہاں تک کہ اتنی جانکاری رکھتا ہے کہ اس نے کس دن کیا کھایا اور کس دن کیا پیا ہے۔ لمحاتی توقف کر کے میں نے ایک گہری سانس خارج کی، پھر اپنی بات کو مکمل کرتے ہوئے کہا، لہٰذا مجھ سے کسی غلط بیانی اور دروغگوئی کا مطلب یہ ہوگا کہ تم نے خود کو مصیبت میں ڈال لیا ہے۔ میں تمہاری زبان سے صرف اور صرف سچ سننا چاہتا ہوں۔
اگر مجھے ذرا سا بھی شک ہو گیا کہ تم چکر بازی سے کام لے رہے ہو تو پاکی کی تم جیل کی سلاخوں کے پیچھے گزارو گے، جہاں تمہاری گمشدہ لیلا کی صورت دکھائی دے گی اور نہ ہی اس سے بات کرنے کا کوئی موقع ہاتھ لگے گا۔ تم میری بات سمجھ رہے ہو نا؟ سمجھ رہا ہوں تھانے دار صاحب، وہ مضبوط لہجے میں بولا۔ میں نے ابھی تک آپ سے کچھ جھوٹ نہیں بولا اور نہ ہی میرا آئندہ ایسا کوئی ارادہ ہے۔ سچی اور کھری بات یہ ہے کہ میں نے چوڑیاں پہن رکھی ہیں اور نہ ہی میرے ہاتھ پاؤں میں مہندی لگی ہے اور نہ ہی میں کسی سے ڈرتا ہوں۔ اگر تارا مجھے 3 تھپڑ مارتا تو جواب میں 1 آدھ مکہ تو اسے میں بھی رسید کر ہی دیتا۔ میں نے تارا کی دھمکی کو ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دیا تھا۔ اس خیال سے میں نے چپ سادھ لی تھی کہ جب یہ معاملہ اچھلے گا تو بجلی کی بدنامی ہوگی۔ میں کسی بھی قیمت پر بجلی کی رسوائی نہیں چاہتا تھا تھانے دار صاحب، میں بجلی سے سچی محبت کرتا ہوں، لیکن افسوس کہ وہ بولتے بولتے اچانک رک گیا۔ میں نے کوئی سوال نہیں کیا اور گہری نظر سے اس کے چہرے کے تاثرات کا جائزہ لیتا رہا۔ ان لمحات میں وہ جذباتی کیفیت سے گزر رہا تھا۔ اس کے دل و جگر میں ہونے والی ٹوٹ پھوٹ اس کی آنکھوں سے ہویدا تھی۔ انسان 2 حالتوں میں کبھی جھوٹ نہیں بولتا، اول نشے کی حالت میں، دوئم جذبات کی طغیانی میں۔ ان دونوں کیفیات میں وہ دماغ کی نہیں بلکہ دل کی زبان بول رہا ہوتا ہے۔ ان لمحات تک متذبذب رہنے کے بعد وہ بھرائی ہوئی آواز میں دوبارہ گویا ہوا، لیکن مجھے اس بات کا بڑا گہرا دکھ ہے کہ بجلی نے کبھی میری محبت کی قدر نہیں کی۔ پیار سے 2 باتیں کر لینا تو بہت دور کی بات ہے، اس نے تو کبھی سیدھے منہ میرے سلام کا جواب بھی نہیں دیا، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ میں بجلی کو بھگا کر کہیں لے گیا ہوں؟ آخری جملہ ادا کرنے کے بعد اس نے شاکی نظر سے میری طرف دیکھا۔ اس کے ایک ایک لفظ سے سچائی اور راست گوئی جھلکتی تھی۔ میں نے اسے ایک اور زاویے سے کھینچنے کی کوشش کی تاکہ بجلی کی گمشدگی کا معمہ حل کیا جا سکے۔ اصغر، میں نے اس کے چہرے پر نگاہ جما کر دوستانہ انداز میں کہا، میں 1 منٹ کے لیے تمہارے بیان کو درست سمجھ کر یہ مان لیتا ہوں کہ تم بجلی سے سچی محبت کرتے ہو، لیکن اس ناقدری بد دماغ لڑکی نے کبھی تمہاری محبت کو لائق توجہ نہیں جانا۔ لیکن بالکل یہی بات ہے تھانے دار صاحب، وہ قطع کلامی کرتے ہوئے بآواز بلند بولا۔ بجلی بڑی خودسر، ضدی اور مغرور لڑکی ہے۔ محبت کا جواب محبت سے دینے کے بجائے اس نے ہمیشہ میرے جذبات کا مذاق اڑایا ہے۔ مجھے تم سے اور اس دنیا کے ہر سچے اور کھرے عاشق سے گہری ہمدردی ہے، اسی لیے میں تمہارے بیان کو درست مان رہا ہوں، لیکن پھر میرے ذہن میں ایک اہم سوال سر اٹھا رہا ہے اور اس سوال کا جواب تم پر لازم ہے۔ کون سا سوال تھانے دار صاحب؟ وہ الجھن زدہ نظر سے مجھے تکنے لگا۔ اگر بجلی نے کبھی تمہیں اور تمہاری محبت کو اہمیت نہیں دی تو اس کا ایک ہی مطلب ہے، اور وہ یہ کہ بجلی کو کوئی اور اچھا لگتا تھا۔ وہ کوٹ ڈوگراں کے کسی اور مرد کی محبت میں گرفتار تھی۔ کیا تم مجھے اس شخص کا نام بتا سکتے ہو؟ میں ایسے کسی بندے کو نہیں جانتا تھانے دار صاحب، وہ 2 ٹوک انداز میں بولا۔ آپ کی مرضی ہے، میری بات کا یقین کریں یا نہ کریں۔ میں تمہاری بات کا یقین کر رہا ہوں، اسی لیے میں تم سے دوستانہ انداز میں بات چیت کر رہا ہوں، ورنہ اگر میں نے تمہیں ٹرائل روم کی سیر کرائی ہوتی تو اس وقت تھانے کے در و دیوار تمہاری کرب میں ڈوبی ہوئی اذیت ناک چیخوں سے محظوظ ہو رہے ہوتے۔ مجھے امید ہے تم میری نرمی کا غلط فائدہ نہیں اٹھاؤ گے۔ میں خدا کو حاضر و ناظر جان کر کہتا ہوں کہ میں بجلی کے ایسے کسی معاملے سے واقف نہیں تھا، اور اگر وہ کوٹ ڈوگرا کے کسی اور مرد کو پسند کرتی تھی تو مجھے اس سے بھی کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ میں تو صرف یہ چاہتا تھا کہ وہ خوش رہے اور میری محبت کے جواب میں مجھ سے محبت سے بات کرے۔ میں نے اس سے زیادہ کی کبھی تمنا نہیں کی تھانے دار صاحب، اور اس پاگل لڑکی کی سمجھ میں بھی میری یہ بات آئی ہی نہیں۔ یہ سوال میں اس پاگل لڑکی سے ضرور کروں گا جب وہ میرے ہاتھ لگے گی، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ تو مجھے بتاؤ کہ تارا کی کیا کہانی ہے؟ میں سمجھا نہیں جناب، وہ سوالیہ نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ تارا نے تمہیں دھمکی دی تھی کہ بجلی سے دور رہو ورنہ نقصان اٹھاؤ گے، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ اس سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ تارا بجلی کا امیدوار تھا اور اسے اپنی جاگیر سمجھتا تھا۔ تمہارا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ آپ کا اندازہ بالکل درست ہے تھانے دار صاحب، وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بولا۔ تارا کی گاؤں میں اچھی شہرت نہیں ہے، وہ دھوس دھاندلی اور غنڈہ گردی کے لیے مشہور ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ تارا کی بجلی پر نظر تھی اور وہ اسے اپنی ملکیت سمجھتا تھا، اور بجلی، میں نے ٹٹولنے والی نظر سے اس کی طرف دیکھا۔ وہ فوراً سے پیشتر میرے سوال کی تہہ میں پہنچ گیا اور خاصے مضبوط لہجے میں بولا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ تارا کسی غلط فہمی میں مبتلا تھا۔ میری معلومات کے مطابق بجلی نے کبھی تارا کو گھاس نہیں ڈالی۔ اصغر،
मैंने उसकी तरफ देखते हुए फैसला कुन लहजे में कहा। इस बात का फैसला मैं कल सुबह करूंगा कि तुम कितने सच्चे और कितने झूठे हो। आज की रात तुम मेरे थाने के मेहमान हो। अगर तुम्हें कोई ऐसी बात याद आ जाए जो बिजली की तलाश में माविन साबित हो सकती हो तो तुम मुझे बता देना, या अगर तुमने अपने बयान में कोई रद्द बदल करना हो तो इसके बारे में भी सोच लेना। मैं तुम्हें कल सुबह तक की मोहलत दे रहा हूँ, तो मेरी इस मेहरबानी को पहली और आखिरी मोहलत समझना। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ थानेदार साहब, जो आप मेरे साथ नरमी का बर्ताव कर रहे हैं। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मैंने आपके साथ कोई गलत बयानी नहीं की। जो मेरा बयान इस वक्त सुबह भी यही बयान होगा। उसने लम्हाती तवक्कुफ करके मेरी आंखों में देखा और सरसराती हुई आवाज़ में इजाफा करते हुए बोला, जहाँ तक बिजली की तलाश का मामला है तो इस सिलसिले में मैं आपसे यही कहूँगा कि तारा को नज़र में रखें। इस बात का तो मुझे यकीन है कि बिजली तारा के साथ भागी नहीं होगी, लेकिन इस इम्कान को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि बिजली की गुमशुदगी में तारा का हाथ हो। तारा बहुत ही कमीना इंसान है। तारा की तुम फिक्र न करो, मैंने इस पर बड़ी गहरी निगाह रखी हुई है। मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा, इंशाअल्लाह आज की रात वो गुंडा भी मेरे थाने की हवालात में बंद होगा। असगर एक गहरी सांस लेकर रह गया। मैंने असगर को हवलदार अफजल दाद के हवाले कर दिया और अलहदगी में फजल दाद को समझा दिया कि हवालाती के साथ कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करना। ताहम इस पर तफ्तीश के तमाम नफ्सियाती हरबे ज़रूर आजमाना है। हो सकता है कोई नई और मुफीद बात सामने आ जाए। फजल दाद ने पूरी बात सुनने के बाद कहा, आप मुतमईन हो जाए मलिक साहब, मैं एक तमाचा मारे बगैर उसके पेट में छुपे सारे राजों से वाकफियत हासिल कर लूँगा। और मैं मुतमईन हो गया। रात 9 बजे के करीब कांस्टेबल बासित की वापसी हुई। वो तारा को अपने साथ लाया था, लेकिन सादा लिबास एहलकार मुझे उसके हमरा दिखाई नहीं दिया। तो मैंने कांस्टेबल से पूछ लिया, सिद्दीक को कहाँ छोड़ आए हो? सादा लिबास पुलिस एहलकार का नाम सिद्दीक था और वो एक होशियार किस्म का कांस्टेबल था। बासित ने मेरे सवाल के जवाब में बताया, सिद्दीक को मैं कोट डोंगरा में छोड़ आया हूँ मलिक साहब। अभी वहाँ पर इसकी मौजूदगी ज़रूरी है। सुबह तक कोई सनसनीखेज खबर सामने आ सकती है। तारा मंठोरा कलां से लौट आया था, इसलिए मैं इसे आप तक पहुँचाने आ गया हूँ। अब मैं वापस कोट डोगरा जा रहा हूँ। ओह! मैंने चौंक कर बासित की तरफ देखा। इसका मतलब यह है कि आज की रात उधर कोट डोगरा में कोई अहम वाक़या रूनुमा होने वाला है। मैं फ़िलहाल वाज़ेह तौर पर आपको कुछ बताने की पोजीशन में नहीं हूँ मलिक साहब, क्योंकि मेरे हाथ में कोई ठोस चीज़ नहीं है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि सुबह तक कोई ऐसा सिरा ज़रूर मेरे हाथ लग जाएगा जिसे थाम कर हम बिजली तक पहुँच जाएंगे। आपने मुझ पर भरोसा करके ये मिशन मुझे सौंपा है, तो मेरा ये वादा है कि मैं आपको मायूस नहीं करूँगा। ठीक है बासित, मैं तुम्हें फ्री हैंड देता हूँ, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, और इसके साथ ही तुम्हारी सुरखरुई के लिए दुआगो भी हूँ। वो तशक्कुराना अंदाज में बोला, शुक्रिया मलिक साहब। तुमने बताया है कि सिद्दीक कोट डोगरा के लोगों में घुल मिल गया है। मैंने इसे एक अहम सवाल किया, तुम ये रात कहाँ गुजारोगे? मास्टर इनायत के घर में, उसने मायना खेज अंदाज में बताया। इसके बाद मैंने बासित से मज़ीद कोई सवाल नहीं किया। मैं इसे फ्री हैंड दे चुका था, जिसका मतलब यही था कि इसको सौंपे गए मिशन में मुझे कोई मुदाखलत नहीं करना। बासित के अंदाज़ो अतवार से मैंने ये तो भांप लिया था कि इस केस के हवाले से कोई अहम नुक्ता उसकी पकड़ में आ चुका था, और वो मुझे कोई सरप्राइज़ देने की खातिर इस नुक्ते पर खुलकर मुझसे बात नहीं कर रहा था। मैंने बड़े दिल का मुजाहरा करते हुए इसे चुपचाप जाने की इजाज़त दे दी। सीनियर और जूनियर के दरमियान उस्ताद और शागिर्द का एक ख़ास रिश्ता होता है। अगर समझा जाए तो सीनियर का फ़र्ज़ यह है कि वो अपने जूनियर पर भरोसा करे और उसे अपनी सलाहियतों को बरूए कार लाने के लिए मौका फराहम करे। मैं अगर आज थानेदार था तो 9 बरसों की मेहनत के बाद मरहलेवार तरक्की करते हुए यहाँ तक पहुँचा था। अगर किसी मरहले पर मेरे सीनियर्स ने मेरा रास्ता रोकने की कोशिश की होती, या मैं खुद ही हिम्मत हार कर एक तरफ बैठ जाता, तो फिर मैं आज भी एक कांस्टेबल ही होता। मेरी हमेशा ये कोशिश रही है कि पुरजोश और ज़हीन जूनियर्स की हौसला अफजाई की जाए, और कांस्टेबल बासित एक ऐसा ही बाहिम्मत और बहादुर पुलिस एहलकार था। मैं अमूमन मगरिब की अजान के बाद थाने से उठकर अपने क्वार्टर में चला जाता था, लेकिन 26 जुलाई का वो अबर आलूद दिन मेरे लिए बेहद मसरूफियत का हामिल था, और मैं रात के 10 बजे भी अपने कमरे में बैठा हुआ था। कांस्टेबल बासित के जाने के बाद मैंने नसीरा माछन के बेटे सत्तार उर्फ तारा को अपने पास बुला लिया। तारा की उम्र का अंदाज़ा मैंने 25 के करीब लगाया।
वो एक दुबला पतला और दराज कामत शख्स था। उसने अपनी जुल्फों को काफी बढ़ा रखा था और बालों में हद से ज्यादा सरसों का तेल भी चुपड़ रखा था। इसके दोनों हाथों की बेशतर उंगलियों में बड़े नगीनों वाली अंगूठियां नजर आ रही थीं और एक कलाई में उसने लोहे का एक कड़ा भी पहन रखा था। उसके चेहरे और आंखों में मुझे औखेपन के बड़े वाज़े आसार दिखाई दिए। क्या बात है तारा? मैंने इसे खशमगी नजर से घूरते हुए इस्तफसार किया। तुम बड़े बेजार नजर आ रहे हो। यूं महसूस होता है जैसे तुम्हारे साथ किसी ने जोर जबरदस्ती की हो। थानेदार साहब, आपके सिपाही ने मेरे साथ बहुत बुरा सलूक किया है, वो शिकायती लहजे में बोला। मैं मंढोरा कलां से वापस आया ही था कि वो मुझे पकड़कर थाने ले आया। मैंने उसकी वर्दी का लिहाज किया वरना। वो बोलते बोलते अचानक रुका तो मैंने तंजिया लहजे में कहा, वरना तुम मेरे कांस्टेबल के दांत तोड़ देते, क्योंकि तुम कोट डोगरा के माँ में लगे हुए हो, है ना? मेरे दुरुस्त अंदाज पर वो सोचती हुई नजर से चंद लम्हे मुझे देखता रहा, फिर कदरे संभले हुए लहजे में बोला, जनाब, लोगों ने मुझे खामखा गुंडा बदमाश मशहूर कर दिया है। ये ज़रूर है कि मैं गुस्से का काफ़ी तेज़ हूँ, लेकिन मैंने कभी किसी के साथ जुल्म और ज्यादती नहीं की। तुम्हारे हुलिये और औखेपन को देखकर मुझे अच्छी तरह अंदाजा हो गया कि तुम जलेबी की तरह सीधे और निबोली की तरह मीठे इंसान हो। मैंने उसकी आंखों में झांकते हुए जहरीले लहजे में कहा, जहां तक मेरे कांस्टेबल बासित की बात है तो उसने कुछ भी अपनी मर्जी से नहीं किया। उसने महज मेरे हुक्म की तामील की है। अगर तुम उसकी राह में कोई रुकावट खड़ी करने की कोशिश करते तो वो तुम्हारे हाथ पांव तोड़कर भी मेरी खिदमत में पेश कर देता। और जहां तक तुम्हारी शराफत का ताल्लुक है तो मैंने ड्रामाई अंदाज में तवक्कुफ करके गहरी नज़र से इसे घूरा और फिर सनसनाते हुए लहजे में इजाफा किया, इस शराफत की दास्तानें और मिसालें मेरे थाने के रिकॉर्ड पर दर्ज हो चुकी हैं। कौन सी मिसालें थानेदार साहब? वो बेयकीनी से मुझे तकने लगा। मिसाल नंबर 1, मैंने तेज नज़र से इसे घूरते हुए कहा, तुमने खादिम हुसैन कोचवान के बेटे को धमकी दी थी कि वो बिजली से दूर रहे वरना तुम उसका हशर नशर कर दोगे। मिसाल नंबर 2, तुमने कोट डोगरा के एक मौजिज़ शख्स से मुत्तइद बार बदतमीजी की है। जनाब, असगर जिस अंदाज में बिजली को रुस्वा करने की मुहिम में लगा हुआ था, इससे मुझे बड़ी तकलीफ पहुंची थी। वो गहरी संजीदगी से बोला, मैंने महज इसे डराने के लिए ऐसी बात की थी, वरना असगर से मेरा कोई ज़ाती झगड़ा नहीं था। बिजली की रुसवाई से तुम्हें तकलीफ क्यों पहुंची थी? मैंने खासे तीखे लहजे में इस्तफसार किया। तुम्हारा बिजली के साथ ऐसा कौन सा रिश्ता था? रिश्ता तो कोई नहीं था जी, वो चुसपुस होते हुए बोला। बस जनाब, इसे मेरे दिल का मामला समझ लें। बिजली मुझे बहुत अच्छी लगी थी। जो चीज़ तुम्हें पसंद आ जाए वो तुम्हारी मिल्कियत तो नहीं हो सकती ना? मैंने करख्त लहजे में कहा। मुझे पता चला है कि बिजली ने कभी तुमसे सीधे मुंह बात नहीं की, इसके बावजूद भी तुम अपनी जागीर समझकर उसकी चौकीदारी में लगे रहते थे। मेरा दिल कहता था कि बिजली को एक दिन मेरी मोहब्बत का एहसास हो जाएगा। वो किसी मजबूर आशिक के मानिंद फर्राई हुई आवाज़ में बोला, तुम्हारा दिल ज़रूर ऐसा दिलासा देता होगा, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ इसके बरक्स थे। मैंने तारा की आंखों में देखते हुए हवा में एक तीर चलाया। काफ़ी अरसे के इंतज़ार के बाद जब तुम्हें यकीन हो गया कि बिजली किसी भी सूरत तुम्हारी नहीं हो सकती तो तुमने उसे कोट डोगरा से गायब कर दिया। ये झूठ है, मुझ पर इल्ज़ाम है, वो चीख से मुशाबा आवाज़ में बोला। आपके सिपाही ने भी कई बार मुझसे यही बात की है, लेकिन मैं बड़ी से बड़ी कसम खाकर कहता हूँ कि मैं बिजली की गुमशुदगी के बारे में कुछ नहीं जानता। आवाज़ नीची। मैंने इसे दबका मारा। ये थाना है, तुम्हारी बेबे का तंदूर नहीं कि तुम अपनी बदमाशी के जोर पर चीख चिल्लाकर खुद को सच्चा साबित कर लोगे। माफ़ी चाहता हूँ थानेदार साहब, वो फौरन नर्म पड़ते हुए बोला। मैं सच कह रहा हूँ कि बिजली की गुमशुदगी में मेरा कोई हाथ नहीं। मुझे तो मंढोरा कलां से वापसी पर पता चला है कि बिजली एक दिन से गायब है। अगर बिजली की गुमशुदगी में तुम्हारा कोई हाथ नहीं तो फिर वो गई कहाँ? मैंने उसके चेहरे के तासुरात का जायजा लेते हुए गंभीर अंदाज में सवाल किया। मैंने तो ये अंदाजा लगाया है कि वो अपनी मर्जी से गई है। अब सिर्फ ये पता चलाना बाकी है कि वो गई किसके साथ है। आपने बिजली के आशिक से पूछताछ की? वो राजदाराना अंदाज में बोला। मुझे यकीन है कि वो बिजली के बारे में ज़रूर कुछ जानता होगा। हाँ, मैंने भी मायनाखेज लहजे में जवाब दिया। इस वक्त मैं बिजली के एक आशिक ख्वार ही से पूछगछ कर रहा हूँ। मैं अपनी नहीं, असगर की बात कर रहा हूँ थानेदार साहब, वो जल्दी से वजाहत करते हुए बोला। असगर बिजली की गुमशुदगी से 12 घंटे पहले कोट डोगरा से पिंडी भट्टियां रवाना हो गया था। वो बिजली के बारे में कुछ नहीं जानता।
जैसा कि तुम बिजली की रूपोशी के मामले से लाइल्म हो, क्योंकि तुम्हें तो मंढोरा कलां से वापस आने पर पता चला है कि बिजली कहीं चली गई है। जनाब, हो सकता है कि असगर ने आपको कोई चक्कर दिया हो, वो गहरी संजीदगी से बोला। आप इस पर थोड़ी सख्ती करेंगे तो वो जबान खोल देगा। तुम्हारी इत्तला के लिए बता दूं कि असगर इस वक्त मेरे थाने के हवालात में बंद है और अब मैं तुम्हें भी हवलदार के सुपुर्द करने वाला हूँ, मैंने सनसनाते हुए लहजे में कहा। और जहाँ तक सख्ती करके जबान खुलवाने का मामला है, तो मैं आज की सारी रात तुम दोनों के साथ पूरा पूरा इंसाफ करूंगा। तुम दोनों की दर्द में डूबी हुई कर्बनाक चीखें रसूलपुर तारड़ से कोट डोगरा नहीं पहुंची तो मेरा नाम भी मलिक सफ्दर हयात नहीं। थानेदार साहब, वो अजीब से लहजे में बोला, ये तो कोई इंसाफ ना हुआ। मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा और पूछा, तुम कहना क्या चाह रहे हो? उसने कहा कि आप हम दोनों को कड़ी तफ्तीश की चक्की में पीसकर हमारे साथ बड़ी ज्यादती करने वाले हैं, जबकि आपको अच्छी तरह ये बात मालूम हो चुकी है कि मेरी और असगर की पसंदीदगी यकतरफा थी। बिजली ने कभी हमारी हौसला अफजाई नहीं की, जबकि क्या जबकि मैंने इस्तरारी लहजे में इस्तफसार किया। तुम रुक क्यों गए? जबकि ये कि वो इंकिशाफ अंगेज अंदाज में बोला, आपको चाहिए कि इस शख्स को भी शामिल तफ्तीश करें। बिजली जिसमें दिलचस्पी ले रही थी। इन लम्हात तक मुझे जो मालूमात हासिल थीं उनकी रोशनी में असगर और तारा के सिवा कोट डोगरा के किसी मर्द का नाम बिजली के साथ जुड़ा हुआ नजर नहीं आता था। इसी तनाजुर में तारा की बात ने मेरे दिमाग में हलचल मचा दी थी। मैंने तारा की आंखों में झांकते हुए तेज लहजे में इस्तफसार किया, बिजली किस शख्स में दिलचस्पी ले रही थी? उसने सरसराती हुई आवाज में जवाब दिया, तालीम बालगां। 27 जुलाई की सुबह मेरे थाने में जश्न का समा था, क्योंकि इस रोज हमें एक बड़ी कामयाबी मिली थी। जब मैं हस्बे मामूल तैयार होकर थाने पहुंचा तो बासित को वहां देखकर मुझे कोई हैरत न हुई, क्योंकि गुज़िश्ता रात से तारा के पूछगछ के इख्तिताम पर बिजली की गुमशुदगी के हवाले से एक ऐसा नाम सामने आया था जिसने मेरे दिमाग में पोशीदा सूरत हाल को यकदम उजागर कर दिया था। इन लम्हात में मुझे याद आया कि बासित ने थाने से रवाना होते वक्त बड़े मायना खेज अंदाज में कहा था कि वो आज की रात मास्टर इनायत के घर पर गुजारेगा। तो इसका मतलब यही हुआ कि इसे मास्टर जी के हवाले से सुनगुन मिल चुकी थी। तारा का ध्यान मुकम्मल तौर पर बिजली में लग चुका था, इसलिए वो बिजली और मास्टर इनायत के बीच राब्ते को समझ चुका था। वो मास्टर से हसद बल्कि नफरत करने लगा था और यही सबब था कि उसने 2-4 बार मास्टर इनायत से बदतमीजी भी की थी। मलिक साहब, मैं एक बात के लिए आपसे माजरत करना चाहता हूँ, बासित ने गहरी संजीदगी से कहा। उम्मीद है आप मेरी कोताही को दरगुजर फरमाएंगे। बासित, तुमने बिजली को बाजियाब और मास्टर इनायत को गिरफ्तार करके जो कारनामा अंजाम दिया है, इसके पेश नज़र मैं तुम्हारा बड़े से बड़ा कसूर भी माफ़ कर सकता हूँ, मैंने दरिया दिली का मुजाहरा करते हुए कहा। बोलो, क्या बात है? मुझे कल ही इस बात का पता चल चुका था कि बिजली मास्टर इनायत के घर में छुपी हुई है, वो गहरी संजीदगी से बोला। सादा लिबास एहलकार ने यह मालूम कर लिया था कि आज अलग सुबह बिजली और मास्टर कोट डोगरा से निकल जाएंगे। मास्टर सिर्फ इस इंतजार में था कि पुलिस की तफ्तीश का रुख किसी और तरफ मुड़ जाए, इसके बाद वो गांव से रवाना हो। मैंने रात भर उसके घर की कड़ी निगरानी की और फिर इन दोनों को रंगे हाथों पकड़ लिया। मुझे भी गुज़िश्ता रात ही अंदाज़ा हो गया था कि तुम किस नौइयत की कार्रवाई करने वाले हो, मैंने ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए कहा। मैंने तुम्हारे मिशन में इसलिए मुदाखलत नहीं की ताकि इनकी कामयाबी का सेहरा तुम्हारे सर बंधे, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे सर। वो यकटुक अकीदत भरी नज़र से मुझे देखता चला गया।